बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं सच सवेरा, मुझे कहते हैं महविश चौधरी। उम्मीद करते हैं आप सब लोग खैरियत से होंगे, एक अच्छी खूबसूरत पॉजिटिव सुबह का आगाज़ कर चुके होंगे और आपने दिन का आगाज़ अल्लाह पाक का शुक्र अदा करने से की होगी। जैसे कि हम रोज़ाना आपसे कहते हैं, आपको पूरा वीक हम ये याद करवाते हैं, आपकी प्रैक्टिस करवाते हैं कि आपने दिन का आगाज़ कैसे करना है, ताकि हमारी जो पूरी रूटीन है दिन की या पूरे हफ्ते की या पूरी ज़िंदगी की वो खूबसूरत हो जाए। तो आज का दिन बड़ा खूबसूरत है, जुम्मतुल मुबारक का दिन, रहमतों वाला बरकतों वाला दिन है। तो आज के दिन के साथ कुछ काम रिलेट किए जाते हैं, जैसे कि कहा जाता है कि गुस्ल करें, पाक साफ़ कपड़े पहने, खुशबू लगाएं, दुरूद पाक का कसरत से वर्द करते रहना, नमाज की पाबंदी और दुआ करना। दुआ की जब हम बात करते हैं तो आप अपने लिए बहुत कुछ मांगना चाहते हैं। ये एक इंसानी फितरत भी है कि जब भी दुआ के लिए हाथ उठाते हैं तो हम चाहते हैं कि दुनिया जहान की चीज़ें जो है ना वो हमारी जो हम दुआ में मांग रहे हैं वो हमें मिल जाए। लेकिन अगर आप उस दुआ की कबूलियत चाहते हैं तो अपने माँ बाप के लिए आप ज़रूर दुआ किया करें, उनको अपनी दुआ में ज़रूर याद रखा करें। उसके साथ साथ आप अपनी फैमिली के लिए, अपने जो फ्रेंड्स हैं आप उनके लिए भी ज़रूर दुआ किया करें। और सच टीवी के मैनेजमेंट को दुआ में याद रखा करें। सच सवेरा की टीम के लिए दुआ किया करें कि इतने अच्छे मौज़ूआत आप लोगों के लिए लेकर आते हैं जो हमारी ज़िंदगी की ज़रूरत हैं, जो हमारे ज़िंदगी को संवार सकते हैं। हमारे मसाइल का जो हल है वो हम इसमें डिस्कस करने की कोशिश करते हैं। तो ज़रूर आप हमें भी अपनी दुआओं में याद रखा करें और इस मुल्क की अमन व सलामती, खुशहाली, तरक्की के लिए भी आज के रोज़ ज़रूर दुआ कीजिएगा। टॉपिक की तरफ आते हैं। आज का टॉपिक नाज़रीन हमेशा की तरह बहुत ही खूबसूरत है, बहुत ही कहूँ तो अहम है, वक्त की ज़रूरत है। हम बात करने जा रहे हैं इस्लाम में अमाल सालिहा के हवाले से, यानी कि अच्छे अमालों की हम बात करने वाले हैं और इस्लाम हमें क्या इस हवाले से अहकामात देता है। नाज़रीन जब हम बात करते हैं कि जो अमाल सालिहा है वो क्या है, उसकी क्या अहमियत है और किस तरह से भलाई का जो है वो हुक्म दिया गया है, तो इसको जानना समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जब हम कुरान सुन्नत की बात करते हैं तो उसमें भी हमें हर लम्हा नेकी करने की बात की गई है, दूसरों के साथ हुस्न सलूक करने की जो है वो तलकीन की जाती है और अपने अमाल जो है वो इस तरह से रखें कि आपकी दुनिया और आखिरत दोनों संवर जाए। जैसा कि हम फॉर एग्ज़ाम्पल अगर हम बात करें कि छोटे छोटे अमाल, अब वो छोटे छोटे अमाल कौन से हो सकते हैं, जैसा कि आपने सदका देना है, आपने वालिदैन की खिदमत करनी है, आपने दूसरों की मदद करनी है और सब्र शुक्र जो है उसको इख्तियार करना है। और हमारी ज़िंदगी में जो सुकून है, जो बरक़ात हैं, वो इन्हीं कामों से, इन्हीं अमाल से आती है, इन्हीं मामलात से आती है, जिसको आज हम समझने की कोशिश करेंगे कि किस तरह से हम अपनी रोज़मर्रा ज़िंदगी में इन तमाम तर चीज़ों को शामिल कर सकते हैं, इनको अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बना सकते हैं, जो कि इस्लाम भी हमें तलकीन करता है और ये हमारी खूबसूरत ज़िंदगी की ये ज़रूरत भी है। तो इस पर हम बात करेंगे। इस पर डिस्कशन के लिए हमारी मेहमान हमें ज्वाइन कर चुकी हैं जी। हमारी आज की पहली मेहमान, मुझे इनका तारीफ़ करवाने की ज़रूरत नहीं है, एक वक्त में आप उन्हें सच पे बतौर एंकर भी देख चुके हैं, बतौर मेज़बान भी बहुत मेहमान भी बहुत दफ़ा वो तशरीफ़ ला चुके हैं। मेज़बान तो आप देखते रहे, लेकिन बतौर मेहमान भी वो तशरीफ़ लाती रहती हैं अब भी, और बाकी भी जो बेशतर दीगर टीवी चैनल हैं उन पे भी आप इनको सुनते रहते हैं। जी हमारे साथ हैं नहीदा राजपूत। अस्सलाम वालेकुम नहीदा। वालेकुम कैसी अस्सलाम। हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, आप कैसी हैं? मैं बिल्कुल ठीक, आफ्टर वेरी लॉन्ग टाइम। आप सबका थैंक यू शुक्रिया। थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम। नाज़रीन अगली हमारी मेहमान जो हमारे साथ तशरीफ़ फरमा है, इन्हें भी आप सच की स्क्रीन पे बहुत बार सुन चुके हैं, देख चुके हैं और भी दीगर टीवी चैनल पे सुनते रहते हैं। बड़ा खूबसूरत अंदाज़े बयां रखती हैं जी। हमारे साथ हैं अकलीम फ़ातिमा साहिबा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम कैसी अस्सलाम। हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, आप सुनाएं। मैं बिल्कुल ठीक, थैंक यू सो मच अकलीम आपके वक्त का। नाज़रीन उनके साथ अगली हमारी मेहमान बहुत ही खूबसूरत आवाज़ रखती हैं, नात ख्वां हैं, इन्हें भी आप सुन चुके हैं बहुत जगहों पे, बहुत सारे टेलीविज़न पे, हमारी स्क्रीन पे भी आप उन्हें सुन चुके हैं जी। नालन ज़ारा हमारे साथ है। अस्सलाम वालेकुम नालन, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। दरख्वास्त करूँगी कि आप खूबसूरत कलाम से हमद बारी ताला से प्रोग्राम का आगाज़ करें। बिस्मिल्लाह कीजिए। सल्लल्लाहु अलैहि का या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह हो, ला इलाहा इल्लल्लाह। कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह हो, ला इलाहा इल्लल्लाह। हुसैन
किसी ने पूछा कि जन्नत की कोई कीमत है, तो मुस्तफा ने कहा ला इलाहा इल्लल्लाह हो, ला इलाहा इल्लल्लाह। हुसैनियों की सदा ला इलाहा इल्लल्लाह, कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह। ओदी किस्मत यारो बरी होवे, जेदा रखा मौला अली होवे, जेदा पीर मेहरे अली होवे, कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह। जज़ाकल्लाह, बहुत शुक्रिया नालन ज़हरा। नाज़रीन, आज का टॉपिक बहुत ही अहम, इस्लाम में अमाल सालिया के हम उस पर बात करने जा रहे हैं। इस्लाम इस बारे में क्या अहकाम देता है, भलाई का किस तरह से हुक्म देता है, क्या इस्लामी तालीमात है, कुरान में क्या इरशाद फरमाया गया है अच्छे अमाल को लेके, अच्छी आदात को लेके, इस पर बात करने जा रहे हैं। जी नहिदा राजपूत साहिबा, आप ही से आगाज़ करते हैं। आप अपने आप को बतौर मेज़बान भी तसव्वुर करें और बतौर मेहमान भी आप अपने आप को तसव्वुर करें, और डबल ज़िम्मेदारी आप पे है, और टॉपिक भी बहुत अहम है। तो बिस्मिल्लाह कीजिए कि आप जो एक इम्पॉर्टेंट एग्जांपल्स हैं कुरान सुन्नत की हम बात करें तो उसमें अच्छे अमाल की क्या एग्जांपल्स मिलती हैं, क्या फरमाया गया है? जी बिल्कुल, बहुत शुक्रिया महविश। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक वसल्लिम। सबसे पहले आपका सच टीवी का आपकी पूरी एडमिनिस्ट्रेशन का शुक्रिया, आपने मुझे मदऊ किया, और तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। आज का जो टॉपिक है ये बेशक वक्त की ज़रूरत है कि इमाल सालिहा, मतलब सबसे पहले हमें पता होना चाहिए, हमारे जो लोग सुन रहे हैं, आखिर इमाल सालिहा है क्या। ठीक है, तो महविश, जिस तरह हमारी डेली की रूटीन होती है, हम डिफरेंट एक्ट कर रहे होते हैं, बहुत से काम कर रहे होते हैं, हम अपने मुख्तलिफ मुनासिब पे फाइज होते हैं, हमारी ज़िम्मेदारियाँ होती हैं। अब कुछ हमें हाउस वाइफ सुन रही हैं, वो भी बहुत से ऐसे काम कर रही होती हैं। तो मैं एक बिल्कुल आसान सी इसमें एग्जांपल बताऊंगी, तो हमें जो है वो बिल्कुल क्लियर हो जाएगा इमाल सालिहा है क्या। आपके वो काम, आपके वो एक्ट, आपके वो एट्रीब्यूट्स, आपकी वो जिम्मेदारियाँ जो आप किसी के सामने करते हुए झिझके ना, जिस काम में हल्का सा भी दिल में शुबा आ गया, यार ये मैंने काम कर दिया तो फलां क्या कहेगा, जब फलां का डर आ गया तो वो अल्लाह का डर ऑलरेडी उससे पहले है। तो जिस काम में डर आ गया, जिस काम में झिझक आ गई, वो आपका नेक अमल नहीं हो सकता, नहीं होगा। ठीक है, और जो काम आप पूरी जिम्मेदारी के साथ, आप एक पूरे कॉन्फिडेंस के साथ करते हैं, ठीक है, आपको झिझक महसूस नहीं होती। मिसाल के तौर पे जो यंग बच्चियां हैं वो अपने पेरेंट्स को कोई बात करते हुए झिझक रही हैं, और एक बात है जो वो फौरन से कर रही हैं, तो वो जो बात फौरन से कर रही हैं वो उनका नेक अमल है। सही, जिस बात में झिझक आ गई वो आपका नेक अमल नहीं हो सकता। अब बहुत से लोग मेरी इस बात से इख्तलाफ भी करेंगे, लेकिन मैं इसी बात पे जो है वो एग्री हूँ कि जिस बात में, और फिर चलो ये तो हो गए लोगों के सामने, और अल्लाह के सामने जिस बात में आपको शर्मिंदगी महसूस हो, जो काम करके आपने झूठ बोला, आपके दिल में शर्मिंदगी आई, आपने चोरी की, आपने कोई भी गुनाह किया, आपको पता है कि ये किया, लोगों के सामने कर दिया, झिझक नहीं आई, लेकिन आपका इनर ने कहा कि नहीं ये गलत है, और अल्लाह के सामने पेश होते हुए आप डर गए, वो आपका नेक अमल नहीं है। बस ये है जो है इमाल सालिहा की तारीफ है। इमाल सालिहा क्या है, जिसका हमें कुरान में हुक्म मिलता है, हमें अल्लाह और उसका रसूल अलैहिस्सलाम हुक्म देते हैं, वो है इमाल सालिहा। क्या? सबसे पहले सच बोलना, ठीक है, फिर मतलब सच बोलना, और बहुत से इसमें है, वो आगे चल के उस पर बात होगी। एक इसको दो जगहों में हम डिवाइड कर देते हैं, एक हुकूकुल्लाह और एक हुकूकुल इबाद। ठीक है, अब ये जो जो हमारे फ़राइज़ हैं वो हमारे इमाल सालिहा हैं। ठीक है, जो जो फ़राइज़ हैं, मतलब हमने अपने वालिदैन की खिदमत करनी है, ये हमारा इमाल सालिहा है, और बेहतरीन औलाद चूँकि सदका जारिया है, ठीक है, तो ये भी आपके इमाल सालिहा में आता है। फिर आपका
اور جو ہے وہ مختلف نماز، روزہ، زکوٰۃ، حج، پھر سچ بولنا، آپ کا امین ہونا، آپ کا صادق ہونا، یہ تمام صالح اعمال صالحہ ہیں۔ اعمال صالحہ کا حصہ ہے، بالکل۔ اکلیم فاطمہ صاحبہ آپ کی طرف آتے ہیں، قرآن کی بات کی جائے تو قرآن میں اعمال صالحہ کو لے کے کتنی بار اس میں جو ہے وہ بار بار یعنی کہ اس کی تعریف کی گئی، لیکن کن آیات کو یا کن ایگزامپلس کے ساتھ جو ہے قرآن میں بتایا گیا؟ بسم اللہ کیجیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے بہت شکر گزار ہوں آپ کی۔ دوسرا یہ کہ جو آیات قرآنی ہیں خصوصاً عمل صالح کے حوالے سے، وہ تواتر کے ساتھ قرآن میں ذکر ہوئی ہیں۔ جسے پروردگار عالم قرآن میں واضح طور پہ کہتا ہے کہ جو بھی ذکر و انسا، یعنی کوئی بھی انسان، چاہے وہ لڑکا ہے یا لڑکی، مرد ہے یا عورت، جینڈر کا فرق نہیں ہے، ہر ایک جو عمل کرے گا وہ اس عمل کا اجر پائے گا۔ تو اور پروردگار کہتے ہیں فَلَنُحَيِّيَنَّهُ حَيَاتًا طَيِّبَةً، ہم ان کو ایسی زندگی دیں گے جو حیات طیبہ ہے۔ یعنی اب جو بھی اچھا عمل کرے گا، اچھا عمل کیا ہے، عمل صالح کیا ہے؟ ائمہ علیہ السلام، اہل بیت علیہ السلام، رسول خدا کی زندگی اور ان کے فرامین کی روشنی میں اور انہی قرآن کی آیات کی روشنی میں جب وہ تفاسیر بیان کرتے ہیں تو عمل صالح ہر وہ عمل ہے جو آپ خالصتاً خدا کی خوشنودی کے لیے کرتے ہیں، نہ کہ لوگوں کو خوش کرنے میں۔ ہاں، یعنی اگر اس میں خدا شامل ہے اور وہ عمل چاہے آپ پھر روزی روٹی کے لیے، کسب زندگانی کے لیے آپ کچھ کر رہے ہیں، تب پھر وہ طالب علم جو اسٹوڈنٹ اپنے گھر سے نکلتا ہے وہ بھی شہید کا درجہ پا لیتا ہے۔ ہاں، تو پروردگار عالم جب فرما رہا ہے کہ من تم میں سے جو کوئی چھوٹا سا چھوٹا بھی عمل کرتا ہے، مسقال کی مثال دی، ایٹمز کی مثال دی، یعنی کوئی ومن یعمل مثقال ذرۃ خیرا یرہ ومن یعمل مثقال ذرۃ شرا یرہ، کہ کوئی چھوٹے سے چھوٹا عمل کرے گا تو وہ جب روز قیامت اس کا وہ پورا اعمال نامہ کھلے گا تو اس میں اس کو بھی پالے گا، اور کوئی برا عمل کرے گا تو اس کو بھی پالے گا۔ اچھا، اس میں پھر جب ہم ان آیات کی روشنی میں، احادیث رسول کی روشنی میں دیکھتے ہیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ عمل صالح ہر وہ اچھا عمل جو خدا کے لیے ہے۔ اب اس کی مزید جب اسپیسیفیکیشن ہوتی ہے، مجھے کیسے پتہ چلے گی کہ عمل میں اللہ کے لیے کر رہی ہوں یا نہیں کر رہی؟ جیسے کہا ناہیدہ نے کہ ایک گٹ فیلنگ ہوتی ہے کہ وائی یو آر ڈوئنگ دس، وہ آپ کو اندر سے بتا لی ہوتے کہ سول، آپ کی سول آپ کو ہر وقت پتہ چل جاتا ہے ہاں کہ یہ عمل خالصاً خدا کے لیے ہو رہا ہے یا نہیں ہو رہا۔ تو اگر میں اس چیز پر فوکسڈ رہوں کہ جب میں کوئی بھی عمل انجام دے رہی ہوں، اور چونکہ ہم ہر وقت ڈیویٹ ہوتے ہیں، ہماری بائی نیچر ان بلٹ بائی ڈیفالٹ ہم ڈیویٹ جلدی ہو جاتے ہیں کسی بھی چیز سے، تو اس وقت اپنے آپ کو مرکز بنانا کہ میں جو بھی عمل کر رہا ہوں اور کر رہی ہوں وہ خالصاً خدا کے لیے۔ اور خدا کے لیے کا کیا مطلب ہے، یعنی یہ بھی سمجھنا ضروری ہے نا کہ جب میں کہہ رہی ہوں کہ خدا کے لیے ہے تو کیا خدا ایسا خدا جو یہ نہیں دیکھتا کہ میں کس کا خدا ہوں، میں مسلمانوں کا خدا ہوں یا غیر مسلموں کا خدا ہوں، وہ خدا جو آج مجھے جو روٹی دے رہا ہے وہ ایک ایسے کو بھی دے رہا ہے۔ اگر ہم اوور آل دیکھیں تو کائنات کا خالق ہے، مالک ہے۔ ہاں، مطلب اگر ہم فیصد نکالیں تو 3rd اور 4th جو ہماری پاپولیشن ہے وہ کس کے اوپر ہے؟ وہ نان مسلمز ہیں۔ تو کیا وہ خدا ان کو بھوکا سلا رہا ہے؟ وہ خدا کتنا رحیم ہے، رحمان ہے۔ تو کیا چاہتا ہے وہ خدا؟ وہ چاہتا ہے کہ عمل صالح یعنی اچھا عمل، جو بھی تم عمل کرو ان کی بھلائی کے لیے کرو، انسانیت کے لیے کرو۔ وہ جو پوری پاپولیشن ہے جو مجھ پہ یقین ہی نہیں رکھتی، جو یکتا پرست نہیں ہے، اس کے لیے بھی اتنا ہی سوچو جیسے میں سوچتا ہوں۔ یعنی کہ وہ خدائی جو صفات ہم 99 ہم نے کاؤنٹ کی ہیں، جبکہ ائمہ نے تو بہت ساری بتائیں، لیکن وہ جو 99 بھی ہیں اگر اس کا ہم رمق بھی لے لیں، اپنے اندر وجود میں در کر لیں، تو وہ پھر وہ عمل صالح ایکچوئل فارم میں، ایک ویزیبل فارم میں ہمیں نظر آتا ہے۔ یعنی رحم کرنے والا، کرم کرنے والا، خیال رکھنے والا۔ اور اس میں مولا متقیان علی ابن ابی طالب کی ایک بڑی پیاری سی وہ ان کا کہنا ہے کہ جب جناب مالک اشتر جا رہے تھے نا، وہاں موجود تھے، تو ان کو لیٹر لکھا اور انہوں نے کہا کہ اب تم چونکہ نگران بن گئے ہو تو 2 چیزیں اپنے ساتھ رکھنا۔ ایک یہ کہ یہ جو لوگ تمہارے ساتھ ہیں، ارد گرد موجود ہیں، یہ 2 قسم کے ہیں۔ ایک وہ جو تمہاری طرح ایمانی بھائی ہیں، تمہارے مومن ہیں، مسلمان ہیں، اور دوسرے تمہارے ساتھ بحیثیت مخلوق خدا تمہارے ساتھ ہیں۔
تو ہمیشہ ان کے ساتھ لطف و کرم رکھنا، اور یاد رکھنا تم وہ لطف و کرم کرنا جو تم خدا سے چاہتے ہو کہ وہ تم پر رکھے. بالکل، بہت تو خوبصورت اگر بات. ہم اس پیرائے میں عمل صالح کو ذہن میں رکھیں کہ عمل صالح ہر وہ عمل جو خدا سے کنیکٹ کرے، اور خدا سے اس طرح کنیکٹ کرے کہ میں اس کی مخلوق سے ڈسکنیکٹ نہیں ہوں. کیونکہ اگر ایسا عمل کر رہی ہوں میں کہ میں ایک سائڈ پہ بیٹھ گئی ہوں اور بس میرا یہ ہے کہ میں اللہ کو خوش کرنے کے لیے تسبیحات تو کر رہی ہوں، لیکن وہ تسبیحات کا اثر میرے وجود پر ظاہر نہیں ہو رہا اور لوگ مجھ سے کنیکٹ نہیں کر پا رہے، تو وہ پھر بے سود ہے. یقیناً. نہیں تھا مجھے بتائے گا کہ روزمرہ ہم زندگی میں بات کرتے ہیں اس میں اعمال صالحہ کو ہم کیسے شامل کریں، کیونکہ ہمارے ہر چھوٹے بڑے کام کے اندر یہ چیز ریلیٹ ہے. جیسے ابھی خانم نے کہا کہ اس طرح میں لوگوں کے ساتھ بیہیو کروں یا ان کے ساتھ رویہ رکھوں جیسے میں چاہتا ہوں کہ اللہ میرے ساتھ کرے. تو ہم یہاں یہ سوچتے ہیں کہ اچھا میں اگلے کے ساتھ جس طرح کا مرضی رویہ کروں، جیسے مرضی بیہیو رکھوں، جو جیسے مرضی ٹارچر کروں، وہ مجھے جو ہے نا وہ اچھے الفاظ میں یا اچھے رویے میں وہ مجھے ڈیل کرے. تو اس حوالے سے بتائیں کہ کیونکہ یہ تو ہماری روزمرہ زندگی میں شامل بالکل ایسے ہی. اچھا آپ کی اسی بات کو میں کنٹینیو کروں گی کہ جیسے ہم نے کہا کہ ہم اس طرح سے دوسروں کے ساتھ پیش آئیں جس طرح ہم چاہتے ہیں کہ اللہ ہمارے ساتھ پیش آئے. ٹھیک ہے، تو اسی بات کو میں کہوں گی کہ ہم دن میں 5 نمازیں پڑھتے ہیں. ٹھیک ہے، اور ہر نماز میں اللہ سے معافی مانگتے ہیں گناہوں کی. ٹھیک ہے، لیکن ہمارے اندر اتنی جرت نہیں ہے کہ ہم لوگوں کو معاف کر سکیں. ٹھیک ہے، ہم نے اپنے ساتھ پیدا ہوئے بہن بھائی کو معاف نہیں کرتے. ہاں نہیں تھا، بڑی امپورٹنٹ بات کر رہی ہیں آپ. بریک لینی ہے، بریک کے بعد ہم یہیں سے کنٹینیو کرتے ہیں کیونکہ ناظرین بڑا اہم اور ویلڈ پوائنٹ ہے کہ ہم اللہ سے معافی مانگتے ہیں کہ جو ہم سے خطا، جو غلطیاں، جو گناہ ہو رہے ہیں، لیکن ہم کسی اللہ کی مخلوق کو ہم معاف کرنے کے لیے تیار نہیں ہوتے. ہم کہتے ہیں اتنا جگرا ہمارے پاس نہیں ہے. تو اس میں مزید آگے چل کے ان ڈیٹیل بات کرتے ہیں کہ قرآن اور اسلام اس بارے میں کیا کہتا ہے. بٹ آفٹر دا بریک اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں سچ سویرا. آج کا ہمارا ٹاپک جس پہ ہم بات کریں اسلام میں اعمال صالحہ کے حوالے سے کیا ترغیب دی گئی ہے اور کس طرح سے بھلائی کا حکم دیا جاتا ہے، کیا ارشاد فرمایا گیا قرآن میں اور قرآن سنت کی روشنی میں. ہم اس پہ ڈسکشن کریں. مہمان ہمارے ساتھ موجود ہے. نہیدہ ہم بات کر رہے تھے کہ روزمرہ کی زندگی میں اعمال صالحہ کو کس طرح سے ہم شامل کر سکتے ہیں. تو آپ معافی کے معاملے پہ آپ کیجیے. ہاں مہوش، میں بریک پہ جانے سے پہلے یہی عرض کر رہی تھی کہ ہم دن میں 5 بار اللہ سے تو معافی مانگتے ہیں، لیکن ہمارے اندر اتنی جرت نہیں ہے اور اتنی بہادری نہیں ہے اور ہمارا اتنا ظرف نہیں ہے کہ ہم لوگوں کو معاف کر سکیں. مطلب دوسرے تیسرے لوگ تو بہت دور رہ جاتے ہیں، ہمارے سگے بہن بھائی، ہمارے بلڈ ریلیشنز. ٹھیک ہے، اور بہت سے ایسے پیرنٹس ہیں جو اپنی اولاد سے ناراض ہو جاتے ہیں، تو ہم ان کو معاف نہیں کرتے، لیکن ہم اللہ سے توقع کرتے ہیں کہ اللہ ہمیں معاف کر دے گا. اللہ ہمارے گناہ، وہ تو ہے ہی رحیم و کریم، اس نے تو معاف کرنا ہے، وہ کر دیتا ہے. وہ اس کی جو صفت رحمان ہے، ابھی ذکر ہو رہا تھا. میں ایک ہندو اسکالر کو پڑھ رہی تھی تو اس نے بہت پیارا جملہ لکھا. اس نے کہا کہ جب ہم ہندو مذہب لوگ، میری قوم کے لوگوں پہ میں عنایات کی بارش دیکھتا ہوں تو میں جان جاتا ہوں کہ خدا مذہبی نہیں ہے. مطلب اس نے تو اپنے پیراہے میں لکھا، لیکن اس کی بات وہ بڑی دل کو لگی کہ لیکن ہم تنگ نظر ہیں. ہم اپنے اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو ماننے والے ہم اتنے تنگ نظر ہو گئے ہیں کہ جو ہے ہم لوگوں کو معاف نہیں کرتے. آپ کے کوشچن کی طرف آتی ہوں کہ روزمرہ زندگی میں اعمال صالحہ، حدیث پاک کہ اپنے بھائی کو دیکھ کر مسکرانا بھی صدقہ ہے، اور آج ہم سیدھے منہ کسی سے بات نہیں کرتے. ٹھیک ہے، تو مسکرانا اب یہ نہیں ہے کہ آپ راستے میں گزرتے ہوئے ہر کسی کو دیکھ دیکھ کے اسمائل پاس کر رہی ہوں. نہیں، اس حدیث کا جو وہ مطلب آپ اس کا لب لباب کہہ لیں وہ یہی ہے کہ ایک اسمائلنگ جسچر کے ساتھ بات کریں. ٹھیک ہے، اب یہ نہیں ہے کہ آپ گھر میں بھی جو ہے آپ ہر وقت وہ غصے والا، ٹھیک ہے، غصے والا وہ موڈ اور سیدھے منہ کسی سے بات نہ کرنا. آپ کسی اچھے عہدے پہ فائز ہو گئے تو آپ کے اندر اکڑ آ گئی، آپ کے اندر غرور آ گیا. ٹھیک ہے، اور پھر آپ تھوڑے سے ہمارے جو ہے وہ زیادہ جو مذہبی گھرانے کے لوگ ہیں، جو آپ کہہ لیں کہ تھوڑا سا زیادہ وہ ہو جاتے ہیں. میں وہ ورڈ نہیں یہاں پہ یوز کرنا چاہیے، میں اس لیے تھوڑا میں بات میں وہیں پہ رک گئی میری. وہ ہر وقت سخت طبیعت کے لوگ بن جاتے ہیں. ٹھیک ہے، کہ جو ہے ہم ایسے تو ہم یہ ہم وہ. تو یہ اس کے لیے کہا گیا کہ کسی کو دیکھ کے مسکرانا بھی صدقہ ہے. پھر سب سے پہلے آپ کے گھر میں آپ کے پیرنٹس موجود ہیں. سب سے زیادہ جو بھلائی کا حکم دیا گیا ہے وہ آپ کے پیرنٹس کے لیے دیا گیا. قرآن پاک میں کافی دفعہ یہ جو ہے ارشاد باری تعالیٰ ہوا ہے کہ اپنے ماں باپ کے سامنے اف تک نہ کہو. اب اف از اے ویری لٹل ورڈ.
ہم تو یہاں پہ گالی گلوچ اور مار پٹائی آئے بہت دن ساری سوشل ویڈیوز میڈیا پہ ہم آتی لوگ ہیں دیکھ رہے سامنے، ہیں. ایسے ہی ہے. ٹھیک ہے, تو سب سے پہلے جو بھلائی کا حکم اور سب سے پہلے جو آپ کے حقوق العباد میں جو آپ سے بروز حشر سوال ہوگا وہ آپ کے والدین کے بارے میں, والدین کے ساتھ جو آپ کا حسن سلوک ہے اس کے بارے میں ہوگا. اس کے بعد پھر آپ کی اولاد, پھر آپ کی اگر خواتین ہمیں سن رہی ہیں تو آپ کے شوہر حضرات ہمیں سن رہے ہیں تو آپ کی بیویاں, یہ آپ سے سوال ہوگا. فقط صرف ماں باپ کے حقوق کا کوسچن نہیں ہوگا, آپ کو آپ کے جو زوج ہیں ان کے بارے میں بھی آپ سے کوسچننگ ہوگی. اور اولاد, اچھا یہاں پہ میں ایک بات لازمی کرنا چاہوں گی کہ ہم کہتے ہیں نا کہ بس ماں باپ بن گئے تو ماں بن گئی ایک عورت تو جنت اس کے پاؤں تلے آ گئی. اب وہ جو چاہے آرڈر پاس کرے گی, اولاد پہ فرض ہے اس کا آرڈر ماننا اور اس کو, نہیں ایسا نہیں ہے. ٹھیک ہے, آپ کی اولاد کے بھی رائٹس ہیں, اس کے بھی حقوق ہیں, اور ان حقوق کی آپ سے جو ہے وہ بازگشت ہوگی, آپ سے پوچھا جائے گا آپ نے اس کی کیسی تربیت کی. یہاں پہ ایک جو میں ہر جگہ یہ بات کرتی ہوں کہ صرف وہ ماں مہوش جنت میں جائے گی جو اپنی اولاد کو اس قابل بنا دے کہ وہ جنت پہ جائے. کیا بات. ٹھیک ہے, ہر ماں کے پاؤں کے نیچے جنت نہیں ہے, صرف اس ماں کے پاؤں کے نیچے جنت ہے جو اپنی اولاد کی تربیت اس طرح سے کرے, اس خوش فہمی سے نکل آئے جو ہماری بالکل, جو اپنی اولاد کی تربیت اس طرح سے کرے کہ وہ جنت میں جا سکے. اب یہ تو نہیں ہے نا کہ بس اولاد پیدا کر دی اور اس کی تربیت کا وہ جو ہے وہ بالکل آج کل نہیں رہا. جو سچویشن ہمیں بچوں کی تربیت کی اس جن زی اور الفا میں دیکھنے کو مل رہی ہے, اس پہ ہم ان ڈیٹیل بات کرتے ہیں. اقلیم, آپ کی طرف آتی ہوں. صدقے کا ذکر کیا نہیدہ نے کہ مسکرا دینا یہ بھی ایک صدقہ جاریہ ہے. اب تو فائنینشلی صدقے کی ہم بات کر لیتے ہیں جو کہ ہم اس میں بھی بڑی ڈنڈی مارتے ہیں. جو اسلام نے ہمیں ایک دیا نا, کتنے پرسنٹ آپ کریں یا دل کھول کے یا وسیع آپ صدقہ جاریہ کریں. ہم جو ہے نا دنیا جہان کی چیزوں میں انویسٹ کر دیں گے, شاپنگ کے لیے انویسٹ کر دیں گے, کہیں کوئی پارٹیز کرنی انویسٹ کر دیں گے, کوئی ایونٹ میں ہم لاکھوں انویسٹ کر دیں گے, لیکن جب صدقے کی بات آتی ہے تو ہم کھینچ رہے ہوتے ہیں ہاتھ. تو ذرا اس پہ بتائیے کہ صدقے کی کیا اہمیت ہے, کیونکہ یہ بھی ایک اچھے اعمال کی نشانی ہے. بالکل, آپ نے صدقے کے حوالے سے جو سوال کیا نا, اس میں یہ کہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اب اس میں صدقے کی بھی مختلف ٹائپس ہیں, پھر وہ کون سی کیٹیگری ہے. اگر جیسے فائنینشیل کی اسپیسیفکلی بات ہے تو فائنینشیل میں پروردگار عالم نے قرآن میں باقاعدہ بتایا کہ تمہارے اقربا کا تم پر حق ہے, تمہارے رحم کا تم پر حق ہے, پھر اس میں باقاعدہ ڈیویژنس کی, پھر اس میں کس کس طرح کا صدقہ ہے, پھر زکوٰۃ کے مصارف ہیں, مطلب مختلف نوعیت کے صدقات ہیں جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہے. اب اگر ہم ان سارے صدقات کے حوالے سے بات کریں, آپ نے کہا کہ ہمارے ہاں ہم لوگ صدقہ نہیں دیتے. نہیں, اگر آپ یقین جانیں ابھی 2 دن پہلے ہی میں نے نہیں دیتے ہیں لیکن کم دیتے ہیں. یعنی کہ ایک ہوتا ہے جس طرح ہم دل کھول کے اپنے ایونٹس میں, اپنی شادی بیاہ کا آپ دیکھ لیں. ہاں اچھا, ویسے اس اینگل سے اگر ہم کہا جائے تو ہم جو صدقہ لوگوں کو دیکھیں, میں وہی کہہ رہی ہوں کہ ہمارے ہاں 2 طرح کے صدقہ ہے. ایک جیسے آتے جاتے آپ سے بیگرز مانگتے ہیں, ہم روٹین میں بنا سوچے سمجھے اس نے 2 دعائیں دی اور ہم خوشی میں دے دیتے ہیں, ٹھیک ہے, جبکہ ہمیں سب کو پتا ہے کہ وہ مین اسٹریم باقاعدہ آرگنائزیشن یا باقاعدہ سیٹ اپس ہیں جو صبح کو لوگوں کو ڈراپ کرتے ہیں, رات کو پک کرتے ہیں اور وہ صدقہ دیتے ہیں. اس صدقے سے بہتر ہم کیوں نہ سفید پوش لوگوں کو دیں. ہاں, یہاں جب سفید پوش لوگوں کو دینے کی باری آتی ہے نا تو ہماری ہائی نکلتی ہے. جبکہ ہم اگر کیلکولیٹ کریں نا تو ہم جو ڈیلی بیسس پہ صدقہ لوگوں کو 100 روپے 50 روپے, کیونکہ اب تو خود دیتے ہوئے شرم آتی ہے کہ آپ 10-20 کسی کو کیا 10-20 وہ لیتے بھی نہیں ہیں, ٹھیک ہے نا, اور آپ کو دیتے ہوئے شرم آتی ہے تو ڈیفینیٹلی آپ اگر 100 بھی نکالیں اور اگر آپ اس کو الگ کرتے جائیں تو وہ ایک اچھی خاصی اماؤنٹ بن جاتی ہے منتھلی. تو آپ وہی اماؤنٹ کسی اپنے ایسے سفید پوش کو, رشتہ دار کو, عزیز کو دے سکتے ہیں. لیکن اس میں آپ کو بتاتی ہوں کہ کچھ بہت سے مسائل ایسے ہیں کہ جس میں ہم وہی بات اس چیز سے ہٹ جاتے ہیں کہ خدا کی خوشنودی. ہمیں یہ ہوتا ہے کہ جب مولا علی کا ہی فرمان ہے کہ جب انسان دیتا ہے نا, وہ کیوں چھپا لیا کرتے تھے رسول خدا ائمہ علیہ السلام, اپنے چہرے چھپاتے تھے, اس کا چہرہ نہیں دیکھتے تھے. وہ والی ایک نام کیوں تھی کہ آپ اس کے جب آپ کسی کو دیتے ہو نا تو 2 طرح کی فیلنگز اس کے چہرے پر آتی ہیں. ایک وہ خوشی تو ہوتی ہے کہ آپ اس کو کچھ دے رہے ہو, لیکن مجھے ایک فیلنگ ہوتی ہے نا اس کے چہرے پہ شرمندگی کے آثار آتے ہیں جاتے ہیں کہ میں کسی سے مانگ رہا ہوں. وہ فیلنگ بھی آپ اس کو نہ دیکھو. تیسری سب سے امپورٹنٹ جو انسان کی اپنی بہتری کے لیے تھا کہ آپ جب کسی کو دیتے ہو تو آپ سمجھتے ہو کہ یار میں کتنا میں ہوں, میں دے رہا ہوں اور وہ لے رہا ہے. تو لیکن ہم یہ کر رہے ہیں کہ جب ہم کسی کو دینا چاہتے ہیں تو ہمیں ہوتا ہے کہ یار ہم بڑا یہ تو بہت زیادہ دیں, ٹھیک ہے, اور اس کے بعد پھر بتا کے بھی دیں. ہم ابھی دیتے ہیں, ابھی آج کل ایک نیا طریقہ کار آیا ہے کہ جب آپ کسی کو ہیلپ کرتے ہیں
تو آپ 10 سہیلیوں کو بتاتے ہیں کہ یار آپ میں نے اس کو دی ہے تم بھی دینا, ٹھیک ہے, ان اے سٹل وے آپ بتا رہے ہوتے ہیں کہ آپ نے اس کی ہیلپ کی ہے, ٹھیک ہے. اور جو سوشل میڈیا کا ہے کہ پہلے کہتے تھے ایک ہاتھ سے دو دوسرے کو پتہ نہ چلے, اور اب پوری دنیا کو پتہ چل رہا ہوتا ہے دریا میں ڈال, سوشل میڈیا پہ ڈال. ایگزیکٹلی ایسے ہی. تو وہ یہ ہے کہ یہ جو چھوٹی چھوٹی نیکیاں ہیں, صدقات ہیں, دینا دلانا, یہ اس لیے بھی ہم کم ہوتا جا رہا ہے کہ ایک تو ہم اصل سے ہٹ گئے ہیں, دوسرا یہ بھی ہے وجہ کہ ہم مطلب ہم چاہتے ہیں کہ ایڈورٹیزمنٹ ہو جائے کسی نہ کسی طرح سے ان سیٹل وے, یہ بھی ہم بتانا چاہتے ہیں. اور تیسری بات یہ ہے کہ ہم یہ سمجھ نہیں رہے کہ یہ جو چیز ہے اس کا فائدہ کیا ہے. دیکھیں صدقے کا اتنا فائدہ ہے کہ آپ کے رزق بڑھتا ہے, آپ کی اولاد کی زندگیاں مطلب بڑھتی ہیں. رسول خدا کا فرمان ہے اگر تم چاہتے ہو کہ تمہاری عمر طویل ہو, صحت مند ہو, تو صدقہ دو. کیوں؟ کیونکہ جب آپ دیتے ہیں نا تو وہ بندہ 10 بار آپ کے بارے میں دعا کرتا ہے, ٹھیک ہے. اور دوسری بات, وہ جو خالق ہے, کن فیکون ہے, وہ آپ کی اس عمل کو دیکھ رہا ہے. اگر وہ خالص ہے تو وہ آپ کو ڈیفینیٹلی واپس کرے گا. اور وہ 10% وہ تو ہے نا کہ یہاں پہ ایک بزرگ ہیں, اکثر ہمارے گلی میں آتے ہیں, تو مجھے نا بڑا اچھا لگتا ہے. میں مطلب گزرتے جب بھی میں ان کی ہیلپ کرتی ہوں, یہ بات مجھے بتانی نہیں چاہیے لیکن صدقہ دینا ہم سب کا وہ بھی ضروری ہے, لازم ہے, زیادہ سے زیادہ صدقہ کریں. لیکن وہ جو آگے سے دعا دیتے ہیں نا, وہ دعا نا یقین کریں نہیدہ باجی, وہ میری نا روح کو سکون دیتی ہے. دعا ان کی کیا ہوتی ہے اقلیم, کہ اللہ آپ کی جو نا آپ کے دین اور دنیا اس دونوں علم میں برکت اضافہ فرمائے. وہ یہ دعا دیتے ہیں. ہم کہتے ہیں اللہ تمہیں بچے دے, فلاں جیسا بچہ ہو, جیسے ہم دعائیں سن رہے ہوتے ہیں, تمہاری جوڑی سلامت رہے, اور یہ دعائیں. لیکن ان کی جو دعا ہے نا, وہ مجھے یقین کریں میری روح کو جا کے لگتی ہے. صحیح. تو یہ بالکل ایسے ہی ہے. تو اب یہ جو دعائیں ہمیں ملتی ہیں, اگر ہم ان کی قدر سمجھ آ جائے کہ ان کی ویلیو کیا, ان کی ورتھ کیا ہے, تو پیسہ کچھ نہیں ہے. بالکل ایسے ہی ہے. نہیں, ہم دے رہے ہیں, بس اصل مسئلہ یہ ہے کہ اس کو ہم چینلائز نہیں کر رہے. وہی ہم اس کو جو سورس آف انکم ہے ہمارا, اس کو اگر ہم جہاں باقی چیزیں سوچ رہے ہوتے ہیں کہ یہ منتھلی میں نے یہ کرنا ہے, یہ کرنا ہے, یہ کرنا ہے, وہ ہم اس کو چینلائز کریں. میں یہاں پہ توسل سے ایک بتانا چاہوں گی, ہمارے جو جیٹ ہیں وہ ان کا نا انہوں نے ہمیں منی باکس دیا, اور انہوں نے کہا کہ یہ جو صدقہ باہر ادھر دے ہیں نا, اس میں کلیکٹ کرتے رہیں. اچھا, وہ ان کی سیف فاؤنڈیشن ہے, وہ اسٹوڈنٹس کے لیے ویلفیئر کے لیے کام کر رہی ہوتی ہے. تو وہ جو چندہ اکٹھا ہوتا ہے نا, وہ سارا کا سارا بچوں کی ویلفیئر کے اندر جاتا ہے. تو ایسے بہت سارے طریقے ہیں جو آپ ڈیوائز کر سکتے ہیں, اور آپ اس کو جو ضرورت جن کو ہے, جو نیڈی ہیں, جو اصل میں حقدار ہیں, جو جس کا دیکھیں اب ایک اسٹوڈنٹ کی اگر تعلیم پہ خرچ ہو رہا ہے, یا اس کے گھر پہ خرچ ہو رہا ہے, یا اس کے رہن سہن پہ خرچ ہو رہا ہے, تو اٹ وڈ بی لائک اس کا جو کنٹریبیوشن ہے جو آپ کا, وہ کتنا بڑھ جائے گا. ایگزیکٹلی. لیکن یہ وہ چیزیں نا جن کو ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے. نہیں تو آپ کی طرف آتے ہیں, صبر اور شکر کی بات کریں تو یہ بھی ہماری زندگی کا اہم حصہ ہے, ہمارے اعمال کا حصہ ہے. یہ کیوں ضروری ہے؟ کیونکہ صبر اور شکر یہ دونوں چیزیں ہماری زندگی سے نکلتی جا رہی ہیں یا کم ختم ہوتی جا رہی. بتائیے. اس کوسچن سے پہلے صدقے کو میں صرف ایک جملے میں اس کو کر کے کنکلوڈ آگے چلتی ہوں. اچھا, ایک تو صدقہ ہو گیا انسانوں کا, اور ایک جو ناظرین ہمیں سن رہے ہیں, بے زبانوں کو لازمی صدقہ دیا کریں. بالکل بے زبانوں کا صدقہ, ٹھیک ہے. اب میرے گھر کی روٹین ہے الحمدللہ کہ ہم جو ہے نا صبح ہمارے گھر کی جو پہلی روٹی ہوتی ہے وہ پرندوں کے لیے ہوتی ہے, اور یہ روٹین ہے ہماری, چاہے کچھ بھی ہو, دیر ہو رہی ہو, کچھ بھی ہو, پہلی روٹی جو ہے وہ پرندوں کے لیے ہوتی ہے. اور اس کے علاوہ بھی ہم جو ہے وہ جو کچھ بھی ہونا, تو یہ بے زبانوں کو مطلب یہ کتا بلی ہو گئے, ٹھیک ہے, تو اس کے علاوہ پرندے ہو گئے, پھر گرمیوں میں پانی. تو یہ جو لوگ سن رہے ہیں اس کو لازمی اپنی زندگی میں شامل کریں. اور یہ بے زبانوں کی جو دعا ہے نا, وہ بس وہ اللہ پاک بہت جلدی, اور میں نے خود اپنی آنکھوں سے برکتیں اور رحمتیں اور نعمتیں دیکھی, کوئی شک نہیں, صدقے کی وجہ سے. اچھا, آپ نے صبر اور شکر کا کہا. اچھا, صبر اور شکر یہ دو ایسی چیزیں ہیں کہ مطلب ہم میں دونوں چیزوں کی کمی ہو گئی ہے, ٹھیک ہے. ہم اتنا جو ہے نا وہ ہو گئے ہیں, کہہ لیں کہ نا شکرے ہو گئے ہیں, اگریسو ہو گئے ہیں, ٹھیک ہے, کہ ہمیں اگر کچھ مل بھی رہا ہے نا, ہم کہتے ہیں نہیں تھوڑا سا اور کم ہے, یہ کم ہے. اچھا, اتنا ہو جائے یا اس سے اچھا نہیں, ہم یہ کہتے ہیں اچھا اتنا ہو جائے تو یار زبردست. لیکن جب وہ اتنا مل جاتا ہے نا اللہ کے ساتھ, پھر کہتے ہیں نہیں اتنا ہو جائے تو یہ, ٹھیک ہے. تو اس کے لیے ایک فارمولہ کہہ لیں آپ, اور ایک طریقہ کہہ لیں کہ کیا کیا جائے, ٹھیک ہے. اگر آپ اپنے اندر خود کو صابر اور شاکر بنانا چاہتے ہیں, صبر اور شکر کے ایٹریبیوٹس لانا چاہتے ہیں, تو ہمیشہ اپنے سے
कम तर को अपने से बस आपके अंदर सब्र भी आ जाएगा, आपके अंदर शुक्र भी आ जाएगा। जब भी किसी अपाहज को देखें, जब भी किसी जो है वो ऐसे इंसान को देखें जो सेहतमंद नहीं है, तो आप अल्लाह खुद को देखें और फिर अल्लाह की ज़ात का शुक्र अदा करें। मैंने कभी किसी को नहीं बताया, लेकिन आज बस वो बात चल पड़ी। मैं महीने में एक दफ़ा किसी ICU का लाजमी विजिट करती हूँ। गुजरे रास्ते में कोई हॉस्पिटल आया, ICU का लाजमी, ठीक है, और फिर मैं अल्लाह का शुक्र अदा करती हूँ। मतलब वो जो हमारी डेली की हाई सर का दर्द ये वो नहीं, जब आप वहाँ पे वेंटिलेटर पे लोगों को देखते हो, ऑक्सीजन लगे हुए लोगों को देखते हो, फिर डिफरेंट एक्सीडेंट्स लोगों के हुए, किसी की टांग कट गई, किसी की बाजू, फिर आप अल्लाह की फिर जो दिल से शुक्र निकलता है कि या बारी ताला तेरा लाख लाख शुक्र है। और आप बाइक पे हो तो पैदल चलने वाले को देखो बिल्कुल, ये नहीं कि आप बाइक पे और मर्सिडीज वाले को देख के आप अंदर ही जल कूड़ रहे हो, मेरे पास मर्सिडीज नहीं है। नहीं, आप गाड़ी में हो तो बाइक वाले को देख के अल्लाह का शुक्र। बाइक पे कितनी फैमिलीज होती हैं और कितने एक्सीडेंट्स होते हैं, मैं सुबह छोटे बच्चे सर्दियों में, मैं यकीन करो सुबह मैं ऑफिस आती हूँ तो अल्लाह का कहती हूँ हम जितना भी शुक्र अदा करें कम है कि उसने हमें एक सेहतमंद जिंदगी दी, एक अच्छी ज़िंदगी गुजारने के लिए तमाम सहूलियाती ज़िंदगी हमारे पास मुयस्सर है। मैं सुबह जब आती हूँ मैं बच्चों को या फैमिलीज़ को बाइक पे देखती हूँ और आप देखें कितनी ठंड हो चुकी है, और इस्लामाबाद की जो दिन और रात की जो सर्दी है ये तो हड्डियों में बैठती है और बड़ी शदीद ये आपको बीमार करती है। तो मैं जब उनको देखती हूँ ना तो मैं कहती हूँ अल्लाह तेरा लाख लाख शुक्र है, हम इंसान कितने नाशुक्र हैं कि हम कहते हैं नहीं हमारे पास तो वो जो नया मॉडल आया ना गाड़ी का वो होना चाहिए। ये गाड़ी ये जो बाइक पे जा रहा है अपने बच्चों को लेके फैमिली को सुबह सुबह उनको स्कूल या ऑफिस छोड़ने, ये कितने कर्व से गुजर के जा रहा है। बिल्कुल, आप अगर जॉबियंस हैं तो आप एक जॉबलेस को देख के अपने अल्लाह का शुक्र अदा करें कि आपको किसी से मांगना नहीं पड़ रहा, अल्लाह ने आपको आपका रिस्क दिया हुआ है, ठीक है। आप बा औलाद हैं तो बे औलाद को देख के शुक्र अदा करें, ठीक है। और अगर आप बे औलाद हैं तो फिर आप अल्लाह से मांगें और अपने अंदर सब्र लाएं। ऐसे तो जो सब्र है ना, ये जो हम गिले शिकवे शुरू कर देते हैं कि मेरी तो दुआएं कबूल नहीं होती, अल्लाह तो मेरी सुन नहीं रहा, उसके पास इतना कुछ है मेरी कबूल ही नहीं होती, इस तरह के जो हम डायलॉग शुरू कर देते हैं। मूसा अलैहिस्सलाम आपको पता है कलीमुल्लाह थे और अल्लाह से डायरेक्ट कलाम करते थे। आपने अल्लाह से दुआ मांगी कि फिरौन को कि इसको निस्तो नाबूद कर दे। अल्लाह ने कहा, मूसा खुद अपनी प्यारी आवाज़ में कहा, जवाब दिया, मूसा आपकी दुआ कबूल हो गई, ठीक है। उसके 40 साल बाद फिरौन गर्क हुआ था। अब कोई हम जैसा होता है, अल्लाह ने तो कह देता सी दुआ कबूल होगी, व्हाट इज दिस, अभी घंटा हो गया है, 2 दिन हो गए, हफ्ता, अल्लाह पाक महीना गुजर गया है, 40 साल बाद फिरौन गर्क हुआ था, ठीक है। तो दुआएं आपकी कोई ऐसी दुआ नहीं है जो अल्लाह पाक रद्द फरमाए। एग्जैक्टली, अल्लाह वो तो 70 माओं से बढ़ के प्यार करने वाली जात है, ठीक है। वो आपकी हर दुआ को कबूल करता है, लेकिन क्या वो दुआ हमारे हक में बेहतर भी है कि नहीं है, ये समझना जरूरी है। अब रोज़े हशर लोग कहेंगे कि परवरदिगार तूने दुनिया में हमारे जिस्मों से गोश्त क्यों नहीं उतार लिया, हमारी दुआ कबूल ना करता ताकि उसका अजर हमें बरोज़े हशर मिले, हमें आखिरत में मिले। ये चीज़ें हमें नहीं ना पता होंगी तब ना ब्रेक लेनी है नाज़रीन, ब्रेक के बाद इस पे मज़ीद बात करते हैं, बिकॉज ये जो टॉपिक है ये हमारी पूरी ज़िंदगी से रिलेट करता है, हर छोटे बड़े अमल के साथ इसका ताल्लुक है, तो इस पे मज़ीद आगे चल के इन डिटेल बात करते हैं, बट आफ्टर द ब्रेक स्टे विद अस। वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं सच सवेरा। आज का हमारा टॉपिक जिस पे हम बात करें इस्लाम में अमाल सालिहा की तरगीब और भलाई का हुक्म। नाज़रीन ये ऐसा टॉपिक है अगर इसको आप आज हमारे इस प्रोग्राम में सुन के समझ लेते हैं, अडॉप्ट कर लेते हैं, टू बी वेरी ऑनेस्ट आपकी ज़िंदगी बहुत खूबसूरत है, आप उसकी खूबसूरती को जज कर जाएंगे, ऑब्जर्व कर लेंगे कि वाकई मैं इससे पहले मैं कितनी गलतियाँ करता रहा या कितनी नाशुक्री का मैं मुजाहरा करता रहा। ज़िंदगी तो बहुत खूबसूरत है, इसमें तो बहुत सुकून है, बहुत इत्मीनान है, लेकिन सिर्फ़ और सिर्फ उस सुकून और उस इत्मीनान उन अमाल को समझने की ज़रूरत है, जो कि आज हम कोशिश कर रहे हैं और दुआ भी करेंगे कि जितनी आज हम डिस्कशन कर रहे हैं अल्लाह पाक हम सबको इस पे अमल करने की तौफीक भी अता फरमाए, आमीन इलाही आमीन। इकलीम आपकी तरफ आते बड़ी खूबसूरत बातें चल रही थी सब्र और शुक्र की, और इंसान अनफॉर्चुनेटली कुरान की तालीमात हमारे पास है, सुन्ना की तालीमात हमारे पास है, हम दुनियावी चीज़ों के पीछे पड़े हुए हैं और इंस्टेंट हो गए, जो मैं बात करूं फ़ौरन वो पूरी होनी चाहिए, अगर वो पूरी नहीं हुई है तो ना मेरे में सब्र है ना मेरे में शुक्र है। इस एलिमेंट को, इस अमल को हम अपनी ज़िंदगी का हिस्सा कैसे बनाएं, बताइए। बेसिकली तो जो चीज़ हमें करना है वही अच्छा शुक्र हम कैसे लेकर आए उसके लिए भी शुक्र ही करना पड़ेगा जो कि हम करते शुक्रगुजार। एक्चुअली उसमें बहुत खूबसूरत बात ये है, कमाल है, मतलब मैं कहती हूँ कि
اسلام کے آپ کسی بھی پہلو کو دیکھیں نا, اسلام ہمیں کہتا ہے کہ اگر خدا سے کنیکٹ ہو, جیسے بھی ہم بات کریں تو انسان سے کنیکٹ ہو جائے. تو مولا کا فرمان ہے رسول خدا کا کہ اگر آپ خدا کا شکر ادا کرنا چاہتے ہیں تو بندوں کا شکر ادا کرنا شروع کریں. کیا بات ہے. ہاں تو ہم سوچیں, مطلب میں ایک بہت پیاری سی, ہم تو کہتے ہیں ہماری تو عزت میں کمی واقع ہو جائے گی اگر میں نہیدہ کا شکریہ ادا کر دیا, کلیم کا شکریہ ادا کر دیا. نہیں, یہ تو بہت فارمل لیول پہ نا آپ کر بھی دیں شاید. مطلب اگر ہم گراس روٹ لیول یعنی اپنے ہوم انسٹیٹیوشن جو ہمارا بیسک ہے گھر سے, اس یونٹ سے شروع کریں تو بتائیے کہ کتنی بار گھر میں ایک دوسرے کو, میاں بیوی, بہن بھائی, بچے, ماں باپ, رشتہ دار ایک دوسرے کو تھینک یو بولتے ہیں, ریئرلی کبھی. ٹھیک ہے, تو بیسیکلی ہم نے تو گھر میں ہی نہیں اس کو پریکٹس کیا. اگر ہم گھر میں بہت اچھی پریکٹس کر چکے ہوتے, پریکٹس میکس اے مین پرفیکٹ, تو وہ ہم ڈیفینیٹلی معاشرے میں بھی کر رہے ہوتے. پھر ہم ہر جگہ رکتے تو ہم تھینک یو کرتے کیونکہ ہمیں عادت ہو گئی ہے. اچھا, یہ چیز میں یہاں اپنی بھابھی کی نا ضرور کوٹ کرنا چاہوں گی, وہ تربیت کی بھی بات ہو رہی تھی نا, تو وہ ماشاء اللہ سے اتنے خوبصورتی کے ساتھ وہ بچوں کی تربیت کریں نا, ایک 5 سال کے, ایک 3 سال کے. تو کوئی بھی کام ہوتا ہے, کوئی بھی چیز لینی دینی ہوتی ہے, بچوں کو پکڑانا یا بچوں نے مانگی ان کو دی نا, تو وہ آگے سے کہتے ہیں تھینک یو ماما. تو یہ بہت پیاری. اب یہ دیکھیں نا کتنی خوبصورت پریکٹس ہے. تو یہ بچپن سے آئے گی نا, جب آپ نے بچوں کو سکھایا ہی نہیں ہے شکریہ کرنا, تو وہ کیسے کریں گے شکریہ. بالکل. تو اگر ہم شروع سے ہی انسانوں کا شکریہ ادا کرنا شروع کریں تو خود رسول خدا فارمولا دے کے گئے کہ خود بخود آپ خدا کے شاکر بن جائیں گے, شکر گزاری. ہاں, کیونکہ پروردگار خود قرآن میں کہہ رہا ہے کہ لئن شکرتم لازیدنکم, تم جتنا شکر کرو گے اتنا زیادہ دیتے جائیں گے. تو انفارچونیٹ یہی ہے کہ ہم نے چونکہ اسے پریکٹس نہیں کیا ہے. تو پھر آپ اس سے اطمینان میں بھی رہتے ہو جب آپ شکر الحمدللہ کرتے ہو نا, ہر حال میں اللہ کا شکر ادا کرتے ہو, صبر کرتے ہو, یقین جانے آپ بڑے اطمینان میں رہتے ہیں. میں وہ اپنی پریکٹیکل ہماری لائف کی ایسی ایگزامپلز ہیں کہ وہ ہم بتائے بنا رہ نہیں پاتے. کہ میرے بھائی اکثر مجھے کہتے ہیں کہ تمہیں کبھی میں نے اپسیٹ نہیں دیکھا, اور کبھی کوئی ایسی پرابلم یا یہ. میں نے کہا میں ہر حال میں اللہ کا شکر ادا کرتی ہوں. اگر مجھ پہ کوئی, میں نے کہا انسان ہے, لائف ہے, اپس ڈاؤنس پارٹ آف لائف, چیزیں ہوتی رہتی ہے, لیکن میں نے کہا اگر میرے پہ کوئی اس طرح کا مشکل وقت آتا ہے نا, تو میں اس پہ بھی شکر ادا کرتی ہوں کہ اس سے میں بہت کچھ سیکھ رہی ہوں. اللہ نے ایک آزمائش میں ڈالا ہے یا ایک امتحان وٹ ایور, اس سے بھی میں سیکھ رہی ہوں, تو میں اللہ کا شکر ادا کروں گی. رزق میں اگر اللہ آپ اضافہ کر رہا ہے, کہیں تھوڑی سی کمی ہو گئی ہے, تو میں اس میں بھی شکر ادا کروں گی کہ وہ مجھے دیتا بھی تو ہے. اگر کم ہو گیا تو کیا میں اس پہ ناشکری کا مظاہرہ کر دوں؟ تو ہر حال میں اللہ کا میں شکر ادا کرتی ہوں. بہت پیاری. تو انسان یقین کرے, کوئی کسی قسم کی ٹینشن آپ پہ نہیں آتی. اس میں امام زین العابدین علیہ السلام کی بڑی پیاری روایت ہے. ایک شخص نے کہا کہ مولا آپ اتنے اطمینان سے کیسے رہتے ہیں؟ انہوں نے کہا مجھے معلوم ہے کہ جو میرا ہے وہ خدا نے مجھے ہی دینا ہے, وہ کسی اور کے پاس نہیں جائے گا. تو اس لیے اگر آپ کے پاس یہ آ گیا نا کہ جو آپ کا ہے نا وہ کسی اور کے پاس جائے گا. اور یہ میں یہاں پہ کہوں گی کہ آپ جو ہمارے ورکنگ پلیس ہے نا, اس کو بھی ضرور کوٹ کریں, کیونکہ یہ بڑا امپورٹنٹ ہے. ہم لیگ پولنگ, چاپلوسی اور یہ بٹرنگ شروع کر دیتے ہیں. یہ نہیں دیکھتے کہ جہاں جدھر میرا رزق لکھا ہے نا, وہ مجھے ملنا ہی ملنا ہے. میں اپنے کام سے اپنے آپ کو دکھاؤں, نہ کہ چاپلوسیوں سے. اس میں ایک چیز میں اور ضرور کہنا چاہوں گی, وہ تمام جو اس چیز کو پریکٹس کرتے رہے ہیں لیگ پولنگ کے ذریعے, اور انہیں لگتا ہے کہ وہ فائنلی اس جگہ پر پہنچ گئے جس جگہ پر وہ پہنچنا چاہتے تھے, تو یس آپ اس جگہ پہ پہنچ گئے ہیں جس جگہ پہ جو آپ پہنچنا چاہتے تھے. لیکن انفارچونیٹلی ایک دفعہ ذرا اسپیکٹرم کو وائڈ کر کے ذرا دور سے دیکھیں, آپ وہاں نہیں پہنچے, آپ بہت نیچے آ گر گئے. کیونکہ دیکھیے وہی بات کہ ہم نے میننگ فل لائف کیسے جینی ہے. آج کل ایک اور بھی میں دیکھ رہی تھی کہ ایک کانسیپٹ آ رہا ہے کہ لوگوں کا کیا ہے, آپ اپنا اندر راضی ہونا چاہیے, اپنا اندر سول کی پرواہ نہیں کریں آپ. مطلب میں کو سیٹسفائی کرنے والی اپروچ ہے جو بہت زیادہ ڈسمینیٹ ہوتی ہے. تو یہ میں جو ہے نا بہت زیادہ جب ہو جائے گی تو پھر آپ خود کو وہ پھر فرعون والی بات آ جاتی تھی نا, پھر آپ مینٹالٹی آپ کی وہ فرعون والی تکبر اور غرور, اور پھر ایسے لوگوں کو نہ خود جینے دیتے نہ ہی خود جیتے ہیں. کیونکہ ایسے ہی لوگوں کو ڈپریشن ہوتا ہے, یہ بڑے بڑے سائیکالوجسٹ سائیکٹرسٹ کے پاس جاتے ہیں, ڈھیروں میڈیسن کھاتے ہیں, رات کو پرسکون نیند نہیں سوتے ہیں. اس کی بجائے آپ دیکھ لیں کسی چھابی والے کے پاس جا کے 10 بار شکریہ کرنا ہوتا ہے. نیند کی ٹیبلٹس کا استعمال کر رہے ہیں نا, تو پھر ایک لمحہ ٹھہر کے سوچئے ایگزیکٹلی واٹس رانگ. ایگزیکٹلی. اور اگر آپ پرسکون بستر پہ سو رہے ہیں نا, تو پھر آپ اپنے آپ کو اطمینان میں پائیں. لیکن اگر آپ دوائیوں کا استعمال کر رہے ہیں تو پھر آپ کو ڈیفینیٹلی سوچنا ہوگا, کیونکہ آج کل دیکھیں سائیکالوجسٹ سائیکٹرسٹ ان کے کلینک بھرے پڑے. بالکل. اور وہ یہ بتاتے ہیں کہ آپ کو دیکھیے ہر چیز کا جو ورک سسٹم ہے نا ہمارا, یہ جو ہمارا وجود ہے, جو لوگ مائنڈ اور یہ پڑھتے ہیں کہ کس طرح سے ہماری جو وائبز ہیں وہ ایک دوسرے سے کنیکٹڈ ہوتی ہیں.
جو میں دے رہا ہوں اس کا اثر بھی میں لے رہا ہوں. بے شک ابھی اگر جیسے ہم کہتے ہیں بڑی پیاری محفل تھی, بہت مزہ آیا, مطلب ہمیں کسی محفل میں جا کے بہت سکون ملتا ہے, وہ اس لیے کیونکہ ہماری وائب سب کی ایک ہی میوچل ایک ہی لیول پر وائبریٹ ہو رہی ہوتی. تو اگر ہم اس انداز سے سمجھیں کہ جب میں کسی کو نیگیٹیوٹی دوں گا تو دیٹ ول ڈیفینیٹلی بھی کمنگ بیک, ریٹرن آئے گا. ہاں, تو ایسا نہیں ہو سکتا کہ میں اس سے ویسا بھرو گے. یہ بچپن سے تو ہم نے پڑھا ہے, ابھی اب دیکھ رہے ہیں. نہیں, اب جیسے آج کل کے بچے سمجھتے ہیں کہ جیسے بڑے بڑے پالیٹیشینز ہیں, بڑی بڑی گاڑیوں میں پھر رہے ہیں اور بڑی زبردست اچھے برانڈیڈ کپڑے پہنے ہیں, جوتے پہنے, تو بچے ایک دفعہ سوچتے ہیں کہ بھائی دیکھو ان کی زبردست زندگی ہے. لیکن اگر آپ قریب سے جا کے ان لوگوں کی زندگیاں دیکھیں تو اس میں پریشانی ہی پریشانی ہے. اطمینان نہیں. بالکل بڑی خوبصورت اپنی بات کی. ناظرین ڈیفینیٹلی اگر آپ کسی کی لگژری لائف اسٹائل آپ دیکھ رہے ہیں نا, تو ہو سکتا ہے اندر سے اس کو وہ سکون نہ ہو, کیونکہ یہی لوگ جو ہے نا وہ رات کو نیند کی گولیاں کھا کے سوتے ہیں. مزید اس پہ بات کرتے ہیں. نہیدہ اگر آپ اجازت دو تو ایک نعت سن لیں ہم. ضرور جی, اس کے لیے ہم نالین زہرا سے درخواست کرتے ہیں کہ نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم آپ ہمیں سنائیے. بسم اللہ کیجیے. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. ایک میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ ہے, ایک میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ ہے, جو رب دو عالم کا محبوب یگانہ ہے, جو رب دو عالم کا محبوب یگانہ ہے. ایک میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ ہے. کل پل سے ہمیں جس نے خود پار لگانا ہے, زہرا کا وہ بابا ہے, حسنین کا نانا ہے, زہرا کا وہ بابا ہے, حسنین کا نانا ہے. ایک میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ ہے. آدر زہرا پر پھیلائے ہوئے دامن ہے, نسل کریموں کی لجپال گھرانہ ہے. جزاک اللہ, بہت شکریہ نالین زہرا آپ کا. نہیدہ آپ کی طرف آتے ہیں. اچھے اخلاق یعنی اخلاق حسنہ اور ہمارے جو اچھے رویے ہیں, اس حوالے سے اسلام کیا کہتا ہے, اور اس کو پھر آپ ریلیٹ کریں ہمارے موجودہ دور کے ساتھ. جی بالکل مہوش, اخلاقی حسنہ اس میں جیسا کہ میں اپنے بات کے آغاز میں کہہ چکی تھی کہ سچ بولنا, ٹھیک ہے, آپ کسی کے ساتھ اچھے رویے سے پیش آنا, مطلب یہ میں اس میں 2-3 باتیں پہلے ایڈ کر چکی ہوں کہ اپنے ساتھ رہتے ہوئے بہن بھائی آپ ان کو معاف کر دینا, اور آپ کی حقوق العباد جو ہے نا وہ آپ کے سارے اخلاق حسنہ ہیں, ایسے ٹھیک ہے. آپ کی حقوق العباد میں پھر آپ کی بلڈ ریلیشنز ہیں. آج آپ نے کہا کہ موجودہ دور سے تو میں لازمی ریلیٹ کروں گی. ہماری اب لوگ کہتے ہیں نا کون سے خونی رشتے, ٹھیک ہے, خونی رشتے آپ کے ماں باپ, آپ کی اولاد, آپ کے بہن بھائی, پھر آپ کی والد کے بہن بھائی اور آپ کی والدہ کے بہن بھائی.
आजकल जो हमें सबसे ज़्यादा मीम्स मिलती हैं वो फुप्पो रिश्ते पे मिलती हैं। फुप्पो इतनी और अच्छी है यार, फुप्पो इज द मैं भी मेरी फुप्पी खुद हूँ। 2 फुप्पो हैं, दोनों बहुत अच्छी हैं। अच्छा, और जो फुप्पो वो आपका ब्लड रिलेशन है हाँ। जिसके बारे में क़यामत वाले दिन आपसे पूछगछ होगी। और हमने और देखा कितना मजाक बना लिया। हमने इसी रिश्ते को जो है वो मजाक बना दिया, इसकी मीम्स बना दी, और जो है वो हम क्या कुछ इसके बारे में जो है वो कर चुके हैं। Seriously. तो हुकूकुल बाद में फिर ये तो हो गए आपके ब्लड रिलेशंस हो गए, आपके माँ बाप, आपके बहन भाई, आपकी औलाद, इन सब के साथ हुस्न सलूक। और हुस्न सलूक जो है ना वो सिर्फ हंस के बात करने को नहीं कहते। हम लोगों ने इसको बना लिया है कि यार वो एक इखलाक से पेश आना, बस हंस के बात कर ली, नहीं, उसके लिए अपने दिल में कोई मलाल भी ना रखें, ठीक है, उसके लिए बुरा सोचें भी मत। और मौलाई कायनात मौलाली शेर खुदा वजहुल करीम अलैहिस्सलाम का कौल है कि जो चीज़ अपने लिए पसंद करो वही अपने भाई के लिए पसंद करो, तो बस फिर तुम जान जाओ कि तुम ईमान के आला दर्जे पे अच्छा, हो। अब मुझे यहीं पे एक चीज़ याद ही नहीं था, आप इसको ज़रूर आगे कोट करें, कंटिन्यू करें, कि हम जब किसी को सदका अपने कपड़े कर रहे होते हैं, हम क्या करते हैं, सस्ते तरीन, और अगर घर से हम देने तो जो मैले कुचैले जो फटे पुराने होंगे वो उठा के देंगे, जो अपना सबसे जो पसंदीदा लिबास है या कपड़ा है। क्या हम में से कभी वो किसी ने सदका किया? अब इसी चीज़ को आप कंटिन्यू करें कि हमारी सुन्ना जो है वो हमें इस बारे में क्या बता के गई है, प्रैक्टिकली जो हमें वो बता के गए। बिल्कुल प्रैक्टिकली हमें ऐसी बहुत सी एग्जांपल्स मिलती हैं, ना सिर्फ हुजूर सल्लल्लाहु की जो है हयात पाक से, बल्कि सईदा कायनात सलामुल्लाह अलैहा को देखें कि उनका जो रूसी जोड़ा था आपने वो उठा के जो है वो मेरा इशारा इसी तरफ था जी कि बिल्कुल वो आपने जो है वो अर्ज करने वाले को दे दिया। और फिर मौलाई कायनात, अच्छा यहाँ पे रुक के मैं एक बात को कोट करूँगी और बात बिल्कुल क्लियर हो जाएगी। हमें बताया गया कि नाउज़ बिल्ला हुज़ूर सल्लल्लाहु जो थे वो उनका घराना और ये बहुत ही गरीब घराने से ताल्लुक़ रखते थे, ऐसा नहीं है, ठीक है। हुज़ूर सल्लल्लाहु की पैदाइश पे आपके दादा ने 100 सुर्ख ऊँट ज़बा किए थे, और उस वक्त ऊँट की वैल्यू, मतलब अभी कि मैं अगर एग्जांपल दे के आपको बताऊं तो आज जितनी वैल्यू एक मर्सिडीज बेंज की है ना, उस वक्त एक सुर्ख ऊँट की हुआ करती थी। 100 सुर्ख ऊँट जो शख्स अपने पोते की पैदाइश पे ज़बा करे, क्या वो गरीब घराना होगा? बिल्कुल भी नहीं। हाँ, वो गरीब नहीं थे, वो सखी थे, वो लजपाल थे, वो सखी थे, वो हमारी तरह जोड़ के नहीं रखते थे, मतलब वो जितना आया वो बांट दिया, ठीक है, जितना आया वो तकसीम कर दिया। और हम क्या करते हैं, जोड़ जोड़ के रखते हैं। That's why हमें अगले पल का नहीं पता और हमने अपने अकाउंट्स भरे हुए। बिल्कुल, हुज़ूर सल्लल्लाहु का जो है वो नाम भी है कासिम, तकसीम करने वाला। आपको अता होता है, आप तकसीम कर देते हैं। इसी तरह फिर आपके जो अहले बैत, उनके अंदर भी सेम यही एट्रीब्यूट्स। मौलाई कायनात मौलाली शेर खुदा वजहुल करीम अलैहिस्सलाम जंग खैबर से वापस आ रहे थे, और अभी आप चूंकि घर नहीं पहुंचे थे तो पीछे से जो दूसरे सिपाही हो गए आपके जान निसार, तो उनको ना वो गोल्ड मिला था माले गनीमत में, और वो जब घर लाए तो वो बेच के उनके बच्चे जो है मुख्तलिफ चीज़ें हाथों में उठाए, तो शहजादगान नन्हे मासूम थे, तो आपसे उन्होंने पूछा कि ये इतनी चीज़ें तुम्हारे पास कहाँ से आई? तो उन्होंने कहा कि हमारे बाबा जो हैं वो जंग से वापस आए तो उनको मिली। अब मौला हसन और मौला हुसैन भागे भागे अपनी वालदा के पास गए कि हमारे जो बाबा हैं वो फातेह खैबर हैं, और जो दूसरे लोग हैं उनके बच्चों के पास तो इतनी ढेर सारी चीज़ें हैं, तो हमारे बाबा कब आएंगे? अच्छा, ये बड़ा इंटरेस्टिंग वाक़या है, ये मुकम्मल करते हैं, ब्रेक लेनी है, ब्रेक के बाद आप इसको कंटिन्यू कीजिएगा, क्योंकि ये नाज़रीन ऐसी एग्जांपल्स होती हैं जिससे हम बहुत कुछ सीखते हैं, और ये एग्जांपल अगर हम अपने अब बच्चों को सुनाते हैं, बताते हैं, तो डेफिनेटली उनमें वो चीज़ें आएगी। लेकिन अनफॉर्चुनेटली हमारे बच्चों को हमने सोशल मीडिया के हवाले कर दिया और ख़ुद हम मसरूफ़ हो गए पैसे कमाने में। तो मज़ीद इस पर आगे चल के बात करते हैं ब्रेक के बाद, साथ रहिए। वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं सच सवेरा, आज का हमारा टॉपिक जिस पर हम बात कर रहे हैं इस्लाम में अमाल सालिहा की तरगीब और भलाई का जो हुक्म दिया गया है, हमारे अमाल किस तरह से होने चाहिए, किस तरह से हम उन्हें समझ सकते हैं और किस तरह से अपनी रोज़मर्रा ज़िंदगी में उनको हम शामिल कर सकते हैं ताकि हमारी ज़िंदगी जो है वो खूबसूरत हो जाए, खुशियों भरी हो जाए और उसमें इत्मीनान हो, या हमें सोते हुए नींद की गोलियां ना खानी पड़े। तो इसी पे हम बात करें, मेहमान हमारे साथ मौजूद हैं। नहीदा, मुझे बताइएगा कि जहाँ हम बात कर रहे थे सब्र शुक्र की, सदका देने की, नमाज रोज़े के हवाले से हम जो है वो बात कर रहे थे, बताइएगा कि
جو ایک واقعہ ڈسکس ہم کر رہے تھے اخلاق حسنہ اور اچھے رویے کے حوالے سے، وہ واقعہ بڑا خوبصورت ہے، اور وہ واقعہ اگر ہم اپنے بچوں کو بتانا شروع کر دیں تو تبدیلی آئے گی. تو میں چاہوں گی کہ وہ واقعہ آپ مکمل کر لیں. بالکل، وہ تقسیم کرنے کے حوالے سے، جوڑ کے نہ رکھنے کے حوالے سے میں مولا کائنات مولا علی شیر خدا وجہ الکریم علیہ السلام کا بتا رہی تھی کہ فاتح خیبر تھے آپ. تو جب بہت سے لوگ جو ہے وہ مال غنیمت لے کے آ رہے تھے اور ان کے بچے آ کے شہزادگان کو بتا رہے تھے، تو جناب مولا حسن اور مولا حسین اپنی والدہ کے پاس تشریف لے کے گئے اور پوچھا کہ ہمارے بابا تو فاتح خیبر ہیں، تو ہمارے پاس جو ہے وہ مال غنیمت کب آئے گا؟ تو آپ نے کہا انتظار کیجئے، آپ کے بابا تشریف لا رہے ہوں گے. جب مولا علی علیہ السلام آپ تشریف لاتے ہیں اپنے گھر میں تو آپ دونوں ہاتھ خالی ہوتے ہیں آپ کے، اور شہزادگان جو ہے اپنی والدہ کے چہرے کی طرف دیکھتے ہیں، اور جناب سیدہ کائنات سلام اللہ علیہ آپ مولا علی سے دریافت کرتی ہیں. تو آپ فرماتے ہیں کہ مجھے سب سے زیادہ حصہ ملا تھا، لیکن جیسے ہی میں مدینہ کی باؤنڈری پہ پہنچا تو وہاں پہ بہت سے جو تھے فقیر تھے اور اپنی حاجت روائی کے لوگ تھے، تو میں نے وہ سب بانٹ دیا. تو ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ نعوذ باللہ کہ جو اہل بیت الاسلام اور حضرت اسلام کا گھرانہ یہ اللہ معاف کرے ان کے اندر غربت تھی، نہیں، یہ تقسیم فرما دیتے تھے، یہ سخی تھے اور یہ بانٹ دیتے تھے. تو آج بھی ہم جو ہے بہت سے ایسے لوگوں کو دیکھتے ہیں، ہم تو کہتے ہیں کہ یار اس کے پاس تو اتنا کچھ ہے لیکن نظر نہیں آتا. اچھا، ایک اور چیز ہم نہیں بہت کرتے ہیں اپنے بچوں کو، ہم جو بتاتے ہیں نا وہ یہ بتاتے ہیں شیئرنگ از کیئرنگ، لیکن وہ بھی اپنے لیول کے لوگوں کے ساتھ. جی بالکل، یہ ہم سکھا رہے ہوتے ہیں. یہ بھی ہوتا ہے، یہ سکولز میں، اور یہ چیز ایسی بہت سی ہے. مہوش اگر دیکھا جائے نا تو ہماری سوسائٹی میں اب بہت بگاڑ آ چکا ہے. افراتفری، مادیت پرستی، نفسا نفسی کا دور، ایک عجیب عالم. جی ہاں بالکل، بس جدھر دیکھو یہی حالات و واقعات چل رہے ہیں. اور اسپیشلی آپ نے جین زی اور جین الفا کا ذکر کیا، تو ان کے اندر اتنی شارٹ ٹیمپرنگ ہے، ٹھیک ہے. اور آج کل اچھا یہ بھی ایک سائیکالوجیکل گیم ہے. ایک تو جو گیجٹس ہمارے ہاتھوں میں پکڑائے گئے اور ہمارے بچوں کے ہاتھوں میں پکڑائے گئے، اب اس کے اندر بھی بہت سے سائیکالوجیکل افیکٹس ہیں، ٹھیک ہے. وہ کیا ہیں؟ ہمیں ریلز پہ لگایا گیا. اب جو ریل 10 سیکنڈ سے بھی اوپر کی ہو ہم نہیں دیکھتے، ہم اتنے شارٹ ٹیمپر ہو چکے ہیں. پہلے 5 سیکنڈ میں ہم طے کر لیتے ہیں دیکھنا ہے کہ نہیں دیکھنا. اور یہ دیکھیں، یہ ایک سائیکالوجیکل ٹیکٹس ہے کہ آپ کو وہ شارٹ ٹیمپر بنایا جائے. ہماری اولادوں کے اندر صبر نہ ہو، ہماری اولاد کے اندر جو ہے وہ بالکل بھی وہ انصاف کرنا جو ہے وہ ان کے مائنڈ سے نکال دیا جائے، ٹھیک ہے. تو ہم بہت ہی جو ہے آپ کہہ لیں کہ ایک گندے دور میں داخل ہو چکے ہیں، اور اللہ پاک ہماری اولادوں کو جو ہے وہ محفوظ فرمائے. اور پھر جو ہے وہ الٹیمیٹ جو ایک نیکی کا رستہ ہے، الٹیمیٹ جو ایک آپ جس کو فلاح کہہ لیں، ٹھیک ہے، وہ دن میں 5 دفعہ اللہ پاک ہمیں حیا الفلاح، لیکن ہم کہتے ہیں سکون کہاں ملے، ہمیں سکون نہیں مل رہا. دن میں 5 دفعہ وہ رب کی ذات آپ کو بلاتی ہے، آؤ فلاح کی طرف، آؤ سکون کی طرف، آؤ میں تمہیں سکون دوں، اور ہم کہتے ہیں نو وی ہیو نو ٹائم، ٹھیک ہے، ٹائم نہیں ہے، ٹائم نہیں ہے، ٹھیک ہے. تو یہ مادیت پرستی، یہ نفسا نفسی فقط اس لیے ہے کہ ہم اللہ اور اس کے رسول علیہ السلام کے راستے سے ہٹ چکے ہیں، ہم اپنے رب کو بھول چکے ہیں، ٹھیک ہے. ہم اس دنیا میں دھنس چکے ہیں برے طریقے سے. اور مہوش ابھی جو ہے بہت سے ایسے آپ کہہ لیں کہ پارٹیز کہہ لیں، تحریکیں کہہ لیں، بہت سے ایسے لوگ ہیں جو کہ ہمارے معاشرے میں ہمارے بچوں میں ان کو انجیکٹ کر دیا گیا ہے. بہت سے ایسے عقائد کہہ لیں کہ انجیکٹ کر دیا گیا ہے کہ ہماری اولادیں جو ہیں پہلے تو فقط جو ہے وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے راستے سے ہٹایا جاتا تھا. اہل بیت کا جو راستہ، اہل بیت کا پہ جو عقیدہ ہے ہمارا، جس کے بغیر ہمارا ایمان مکمل نہیں ہے، اس کو جو ہے وہ کیا گیا، تفرقہ بازی کی نظر کیا گیا، ٹھیک ہے. اب جو ہے وہ عقیدہ توحید پہ ڈائریکٹ حملہ ہو رہا ہے، ٹھیک ہے. ہمارے بچوں کے اندر جو ہے وہ اس چیز کو انجیکٹ کیا جا رہا ہے، there is no God، ٹھیک ہے. تو اپنے بچوں پہ نظر رکھیں، جو مائیں ہمیں سن رہی ہیں اپنے بچوں پہ نظر رکھیں. موبائلز دیں، میں اس حق پہ نہیں ہوں، میرے 3 بچے ہیں، میرے تینوں بچوں کے پاس علیحدہ علیحدہ گیجٹس ہیں، لیکن ان پہ نظر رکھیں. چیک اینڈ بیلنس کہ وہ کیا دیکھ رہے ہیں، وہ کیا سن رہے ہیں. اچھا، آپ نے یہاں پہ نا ریلز کا ذکر کیا، میں کہ پہلے 5 سیکنڈ میں ہم جو ہے نا وہ اندازہ لگا لیتے ہیں کہ ہمیں اس کو آگے دیکھنا ہے یا نہیں دیکھنا. اب چونکہ اتنا ہم انسٹنٹ چیزوں میں انوالو ہو گئے نا کہ فوری ہمیں رزلٹ چاہیے، جو چیز ہم دیکھ رہے ہیں نا وہ کوئکلی ہم نے ایون ہم فاسٹ فارورڈ کر لیتے ہیں. اگر ہمیں وہ پورا سننا بھی ہے نا
تو فاسٹ فارورड کر کے ہم اس کو سننے لگ جاتے ہیں. اب جو بچے تعلیم حاصل کر رہے ہیں, ہم ایک کلاس روم کی بات کرتے ہیں, کم از کم وہاں 40-45 منٹس کا ایک جو ہے نا وہ پیریڈ ہوتا ہے, ایک کلاس ہوتی ہے. تو اب وہاں بچہ, اب اس کو کہتے ہیں کہ فوکس کا ایک جو نئی ریسرچ ہے, جو تحقیق ہے, وہ کہتے ہیں کہ 15 سے 20 منٹ بچہ جو ہے نا وہ فوکسڈ رہتا ہے, اس کے بعد وہ رائٹ لیفٹ ہو جاتا ہے, وہ اس طرح فوکسڈ نہیں رہتا. تو کیا جو ہم وہ تعلیم و تربیت کی بات کرتے ہیں, کیونکہ ایک طرف دنیاوی تعلیم ہے, ایک طرف اسلامی تعلیمات ہیں, تو یہ تعلیم و تربیت دونوں اکٹھے ہیں, دور یہ الگ نہیں ہو سکتے. ہم نے اس پہ پروگرام بھی کیا تھا کہ اسلام اور سائنس, کیونکہ ہم نے کہا کہ اسلام آپ کو بالکل منع نہیں کرتا کہ آپ ریسرچ یا تحقیق نہ کریں, اور اسلام اور سائنس ایک ہی چیز ہے, یہ الگ چیزیں نہیں ہیں. تو اسی طرح یہ تعلیم و تربیت والی یہ چیزیں ہیں. تو اب چونکہ ہمارے بچے کا وہ فوکس ہی نہیں رہا, جو 5 سیکنڈ نہیں ویٹ کر سکتا, وہ 45 منٹ کیا وہ فوکس کرے گا. اس پہ ذرا ہم بتائیں, کیونکہ یہ تعلیم اور تربیت دونوں یہ ضروری ہے. تو یہ 45 منٹس میں جو ٹیچر ایک تربیت کر رہا ہے یا تعلیم دے رہا ہے, کیا وہ بچہ اس کو سمجھ رہا ہے کہ میں کیا سیکھ رہا ہوں, کیا پڑھ رہا ہوں؟ اچھا, یہ بھی ویری کرتا ہے, ٹھیک ہے. یہ ہم اب وہ کل پہ تو اپلائی کر سکتے ہیں, ٹھیک ہے, لیکن ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ ہر بچہ ایسا ہی ہے. آپ دیکھیں کہ ہمارے کتنے ٹاپرز بھی تو ہیں, ٹھیک ہے, آج کتنے ٹاپرز نکل رہے ہیں, اور جو ہے وہ ہر فیلڈ میں ہمیں جو ہے وہ ایک لائن لمبی لگی ہوئی نظر آتی ہے کہ اب کہیں پہ بھی کوئی اناؤنسمنٹ ہو جائے, آپ ایم ڈی کیٹ کو دیکھ لیں, وہاں پہ لمبی لائن ہے بچوں کی, ٹھیک ہے. تو ایسا نہیں ہے کہ ہمارے بچے جو ہیں وہ تعلیم سے دور ہو چکے ہیں. ہاں, جو ہیں وہ آج سے 20 سال پہلے بھی تھے. ہمارے دور کی اگر سکولنگ میں دیکھا جائے تو اس ٹائم بھی جنہوں نے نہیں پڑھنا تھا انہوں نے نہیں پڑھنا تھا, اور جنہوں نے پڑھنا ہے وہ جن زی بھی پڑھ رہی ہے, وہ جن الفا بھی پڑھ رہی ہے, ٹھیک ہے. تو ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ آج کی اس ٹیکنالوجی کی وجہ سے اور موبائلز کی وجہ سے ہمارے بچے تعلیم سے دور ہو گئے ہیں, نہیں. کیونکہ اچھا, میں اس لیے یہ بات کہہ رہی ہوں کیونکہ میرے اپنے بچے ایسے نہیں ہیں. اب یہ دیکھیں نا, اب نہیں تھا یہاں پہ بھی پھر پیرنٹس پہ, اب تربیت پہ بھی ڈیپینڈ کر رہے ہیں نا کہ آپ بچے کی تربیت کیسے کریں, آپ ان کو ٹریٹ کیسے کریں. آج کا بچہ جو ہے نا, ہم اب وہ تو کہتے ہیں ہمیں خرابیاں تو بڑی نظر آتی ہیں, ان کے اندر اچھی چیزیں بھی ہیں. بالکل ہیں, یہ گول سیٹر ہیں, ٹھیک ہے. یہ وداؤٹ گول سیٹنگ نہیں چل رہی ہماری آج کی جنریشن, ٹھیک ہے. ہمارا تو یہ تھا نا, بس ٹیچر بننا ہے, ڈاکٹر بننا ہے, اور بس یہ بننا ہے, ٹھیک ہے. بس ٹیچر ڈاکٹر, چھوٹے ہوتے کھیلتے بھی ہم یہی تھے. لیکن آج کا بچہ جو ہے میرے میں اضافہ تھا, میرے والے میں ایک کا اضافہ تھا, وکیل بھی تھا. کیا تھا؟ وکیل, ٹیچر, ڈاکٹر, وکیل, 3 چیزیں, اور میں تینوں ہی نہیں بنی, میں نے چوتھی سلیکٹ کی. تو آج کا جو ہے بچہ فوکسڈ ہے. ہاں, مطلب میں شاید اس لیے کہہ رہی ہوں میرے بچے فوکسڈ ہیں. یہ تربیت پہ بہت ڈیپینڈ کر رہا ہوتا ہے, یہ پیرنٹس تربیت کیسے کریں, یہ بھی بڑا ضروری ہے. کلیم آپ کی طرف آتے ہیں, اب ہر چھوٹے بڑے اعمال کا ہم ذکر کر رہے ہیں, جیسے اسٹارٹ میں مسکراہٹ کا ذکر کیا تھا نہیدہ نے, کہ کسی کو دیکھ کے مسکرانا بھی صدقہ جاریہ ہے. اسی طرح سلام کرنا, یہ بھی صدقہ جاریہ ہے, سنت بھی ہے کہ آپ سلام کرنے میں پہل کریں. ہمارے ہاں ہم انتظار کر رہے ہوتے ہیں کہ سامنے والا مجھے سلام کرے گا, میں نے نہیں کرنا. اگر میں نے پہلے سلام کیا تو میری تو عزت نفس میں کمی واقع ہو جائے گی, میں تو چھوٹا ہو جاؤں گا. تو یہ سلام کا جو کانسیپٹ یا سلام کرنا, ذرا اس پہ بھی تھوڑی وضاحت دیجیے, کیونکہ پہل سلام کرنے میں کرنا ہمارے ہاں اس کا کانسیپٹ بھی ختم ہوتا جا رہا ہے کہ ہم سلام کرنے میں پہل نہیں کرتے, جسٹ بیکاز آف میرے اندر انا ہے, ایگو ہے, ایٹیٹیوڈ ہے, میں پہلے سلام کروں گا یا کروں گی تو میری عزت کم ہو جائے گی. میں اس میں بس یہ کہنا چاہوں گی کہ جیسے جب آپ یہ روٹین بنا لیں, اگر نارم بنا لیں, آپ جن کو بالکل نہیں جانتے, ایسی کمیونٹیز میں آپ ٹریول کریں جہاں آپ کسی کو بھی نہیں جانتے, یقین جانے وہاں پر صرف سلام ہی ہے جو آپ کو ان کے ساتھ لنک بنائے گا. چاہے آپ ہیلو کہہ رہے ہیں, ہائی کہہ رہے ہیں, السلام علیکم کہہ رہے ہیں, ایک لینگویج ہے جو وہاں کی نام ہے. کیونکہ یہ بھی رسول خدا نے فرمایا کہ اگر تم چاہتے ہو کہ محبت ہو کمیونٹیز میں, یعنی آپ کے معاشرے میں, تو سلام کیا کرو زیادہ سے زیادہ. ایسے ہی ہے. اور سب سے آپ نے وہ کہا نا کہ جسے مشکل لگتا ہے سلام کرنا, اور بالکل ایسے ہی ہے, مشکل لگتا ہے سلام کرنا. کیونکہ دیکھیے جب آپ سلام کرتے ہیں, انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ سلام کرنا واجب نہیں ہے, سلام کا جواب دینا واجب ہے. بالکل. ہاں, تو ایسی چیز جو واجب بھی نہیں ہے, لیکن آپ اس کو صرف اس لیے کر رہے ہیں کہ یہ خوشنودی خدا, پھر وہی والی بات آ جاتی ہے, کنیکٹ ہم وہیں چلے جاتے ہیں جو ہمارا مین ہے, جو فاؤنڈیشن ہے سارے اسلام کی کہنے, کہ آپ جب آپ کسی کو سلام کرتے ہیں, اور اس لیے کر رہے ہوتے ہیں کہ ایک تو اس سے کمیونٹی میں محبت بڑھے گی, آپ کے ریلیشن شپس اچھے ہوں گے, اور پھر یہ اس لیے اچھے کر رہے ہیں کیونکہ اس میں خدا خوش ہوتا ہے. تو یہ ڈیفینیٹلی آپ اپنی روٹین سے ہٹ کے اپنے میں کو دبا کر کسی کو سلام کرتے ہیں. بالکل. تو اس لیے سلام آف کورس کرنا چاہیے, اور ضرور کرنا چاہیے. آج کل تو وجہ سے بھی آپ لوگ بات کر رہے تھے ساری اور ڈیجیٹل میڈیا کی اس کے لیے, تو ابھی تو بچوں میں بالکل آہستہ آہستہ نا, کیونکہ
फेसबुक पे आप गए, पहले होता था जब हम वैसे कॉल लैंडलाइन कॉल मिलाते थे या मोबाइल पे मिलाते थे तो अस्सलाम वालेकुम करते थे। अब चूंकि फेसबुक पे आप सारा दिन तो लिंक उस पे रहते हैं, कुछ ना कुछ कभी फेसबुक पे पोस्ट आ रही है, कभी इमेजेस आ रहे हैं, कभी कुछ आ रहे हैं, अब वो फोटोज देख रहे हैं आप कर रहे हैं तो आपको लगता है कि आप सारा दिन इंटैक्ट हैं। तो आप सलाम से आहिस्ता आहिस्ता, आपने देखा होगा फेसबुक पे कोई भी नहीं सलाम करता ना, हम लोग सारा दिन इंटरेक्ट कर रहे होते हैं लेकिन सलाम नहीं करते। तो वो नॉर्म आहिस्ता आहिस्ता खत्म हो रही है, लेकिन वही बात कि उसको कंटिन्यू करना जरूरी है। अब ये भी तरबियत के साथ कि घर से ये घर में चीज़ होगी तो आप बाहर प्रैक्टिकल करेंगे ना। कुछ चीज़ें हैं जो आपको सिर्फ सोसाइटी में, सिर्फ घर नहीं, आपको सोसाइटी में एज ए जनरल, एज अ पीयर, आप अपनी क्लास में, आप अपनी यूनिवर्सिटी में, आप किस माशरे में ट्रेवल कर रहे हैं, कहाँ रह रहे हैं, वो सारी चीज़ें भी इम्पैक्ट कर रही होती हैं, असरअंदाज हो रही होती हैं उन पर। तो इसी तरह अगर आप एक ऐसी जगह जाते हैं जहाँ पर लोगों को सलाम करने का कल्चर ही नहीं है, तो आप एक दिन करेंगे, एक दिन करेंगे, उसके बाद जब देखेंगे कि कोई भी नहीं आता है, सब लोग हेलो हाई हुआ ठट्टा मार के चले जाते हैं, डेफिनेटली आहिस्ता आहिस्ता आप भी उस चीज़ से हटने लगेंगे। यहाँ पर ये है कि आप उस चीज़ को, आप क्यों नहीं आदत बना लेते कि आप उन लोगों की आदतें क्यों नहीं चेंज कर लेते? आप चेंज करेंगे तो आहिस्ता आहिस्ता वो भी करेंगे। और फिर आप उनको चेंज करने की कोशिश करें, ना कि आप उनको देख कर खुद चेंज हो जाए कि वो सलाम नहीं करे तो मैं भी नहीं करूँ। बिल्कुल। और इतना प्यारा हमारा तो मैं कहती हूँ कि रिलीजन का देखिए, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू, यानी पूरी दुआ है, कंप्लीट दुआ है कि रहमत भी हो, बरकत भी हो, तुम्हें सलामती भी मिले। तो इतनी प्यारी दुआ आप क्यों नहीं देते? और हम तो वो प्रॉपर सलाम भी नहीं करते हैं, अस्सलाम वालेकुम। हाँ, जल्दी जल्दी मेरे से पता नहीं पीछे कौन लगा हुआ है। टाइपिंग में तो आप बस ए ओ ए, हाँ अब एग्जैक्टली टाइपिंग में तो ए ओ बस, चले ए ओ ए भी लिख रहे हैं, लेकिन इफ यू मीन इट कि इट इज अस्सलाम वालेकुम, तो एटलीस्ट अभी तो ये भी खत्म होता जा रहा है ना कि आप करते नहीं है, एस हो गया, या फिर सिंपल हम सलाम कर देते हैं। जी जी, सलाम। तो वही कि वही उन चीज़ों रूट्स को पकड़ के रखना और उनसे ज़रूरी है, बिल्कुल। ब्रेक की जानिब हम बढ़ रहे हैं नाज़रीन। ब्रेक के बाद मज़ीद इस टॉपिक पे बात करते हैं, मज़ीद अपने मेहमान से जानते हैं कि किस तरह से रोज़मर्रा की चीज़ों में हम इन छोटे बड़े आदात को जो है वो शामिल करें ताकि ज़िंदगी खूबसूरत हो। तो हमारे साथ होगा, मिलते हैं ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं सच सवेरा। आज का हमारा टॉपिक जिसमें हम बात करें इस्लाम में अमाल सालिहा के हवाले से बात की जा रही है, क्या इरशाद फरमाया गया और किस तरह से हमें भलाई का जो है वो हुक्म दिया गया है, अच्छे कामों का हुक्म दिया गया है, अच्छे रवैये का हमें जो है वो हुक्म दिया गया है। इसी पे हम बात करें, मेहमान हमारे साथ मौजूद है। नहीदा बताइएगा कि एक तरफ इल्म हासिल करना, दूसरी तरफ उस इल्म को दूसरों तक पहुंचाना, दूसरों को सिखाना, ये भी अमाल सालिहा का हिस्सा है। तो क्या इस पे मौजूदा दौर के अंदर अमल हो रहा है, काम हो रहा है? हम इस पॉइंट को हम समझ पा रहे हैं क्या है, जो मेरे पास इल्म है, जो मेरे पास नॉलेज है, उसको मैंने अपने तक नहीं रखना, मैंने उसको दूसरों को भी सिखाना है, दूसरों तक भी मैंने डिलीवर करना है। ख़ास वो हम किसी तालीमी इदारे की बात करें या हम किसी वर्किंग प्लेस की बात करें, तो ये चीज़ें हो रही? अच्छा, बिल्कुल जो है आपने किसी को शेयर करना, मतलब ये भी तालीम इल्म आपका शेयर करना होता है, ये भी सदक़े के ज़ुमरे में आता है। आप पहले सदक़े की बात हो चुकी है। अच्छा, इसमें भी दो तरह के लोग हैं। देखिए, कभी भी होता है कि आपके माशरे में फ़कत बुराई नहीं होती, जहाँ पे बुरे लोग हैं वहीं पे अल्लाह पाक ने अच्छे लोग भी अपने मबूस किए हुए हैं। ठीक है, तो ये तो शुरू दिन से चला आ रहा है, ये तो एक कुदरत का कानून कह लें आपके, अच्छा और बुरा इसको तो अल्लाह पाक ने लेके चलना है, साथ लेके चलना है। तो जहाँ पे अच्छे लोग हैं वहीं पे बुरे लोग भी हैं। अब लेकिन अगर ऑन द होल देखा जाए तो लोग नहीं बताते, लोग अपनी कामयाबी का राज नहीं बताते। ठीक है, एक बंदा है वो कामयाब है, उसको, और दूसरा बंदा है वो उससे ज्यादा टैलेंट रखता है लेकिन वो उसको कभी भी नहीं बताएगा, यार ये मेरे से आगे निकल जाएगा। आपने लेग पुलिंग की बात की थी, हर ऑफिस में, हर इन्वायरमेंट में, ऑफिशियल इन्वायरमेंट कह लें, बिजनेस क्लास में आप कह लें, हर जगह जो है आपकी लेग पुलिंग होती है। बिल्कुल ऐसे ही है। ठीक है, अगर कोई बिजनेसमैन भी है, आप आइडिया शेयर नहीं करेगा, वो नहीं करेगा। अच्छा, पॉलिटिक्स को देख लें, आपने पॉलिटिशियंस का जिक्र किया था, ब्यूरोक्रेट्स को देख लें, हर कोई एक दूसरे से आगे निकलने के चक्करों में। वीडियो मैंने देखी थी, बड़ा अच्छे उन्होंने वो एक लेसन दिया था, उस वीडियो को थ्रू मेरे माइंड में आ गई कि मैंने कहा कि हम एक साथ क्यों नहीं जा सकते। वो एक मोटिवेशनल स्पीकर था, उसने सबको बैलून दिए कि इसमें हवा भरो और फिर सबको पिन दिया। आपको याद होगा, बड़ी ये वायरल वीडियो गई थी। उसने कहा कि जो है ना, आपने अपना बैलून बचाना है, सबको कहा कि आपने अपना अपना बैलून बचाना है। अच्छा, अब उस पर लोगों ने क्या उसको लिया कि इसका मतलब ये होगा कि हमने बाकियों के बैलून फोड़ने और अपना हमने बचाना है। तो वो हर कोई जो है वो जुट गया इसमें कि मैंने उसका बैलून फोड़ना है, उसका बैलून फोड़ना है। अच्छा, वो एक दूसरे में लग गए, तो करते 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 जो टाइम दिया था सब ने।
अच्छा जी, अब जब वो सबको उसने वापस खड़ा किया, उसने कहा मैंने आपको कहा था कि आपने अपना अपना बैलून बचाना है, मैंने ये तो नहीं कहा था कि किसी का बैलून फोड़ के अपना बैलून बचाना है। आप सब अपने साथ अपना अपना बैलून बचा के एक साथ आप खड़े हो सकते थे कि भाई मैंने किसी को नुकसान नहीं पहुंचाना, तो वो आपको नुकसान नहीं पहुंचाएगा, तो आपने आप सब सिक्योर रहते, आप सबके बैलून बच जाते। तो इस वक्त जो सिचुएशन है वो ये नहीं हुई है कि भाई मैं सबको साथ लेके चलूँ, नहीं, उसको मैंने गिराना है तो मैंने आगे जाना है, उसको मैंने उसकी बुराई करनी है या उसके मुंह से निवाला छीनना है तो वो मुझे मिलेगा तो मैं आगे जाऊंगा। अभी पहले बिल्कुल अकलीम भी बात कर रही थी ना कि वो सब्र और शुक्र के जुमले में जब बात हो रही थी, तो वो जो सब्र और शुक्र है इसकी दूसरी अगर आप फॉर्म कह लें और इन तमाम फॉर्म्स का मजमूआ कह लें तो वो है अल्लाह पे तवक्कुल। हमारा अल्लाह पे तवक्कुल, अल्लाह पे ईमान, अल्लाह पे यकीन बिल्कुल ख़त्म हो चुका है। ठीक है, अल्लाह पे तवक्कुल क्या है, एक अंधेरा कमरा है, ठीक है, और आप बस गुजर जाए, रास्ता खुद अल्लाह की ज़ात बनाएगी। ठीक है, अल्लाह का तवक्कुल क्या है, जो जनाब हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने किया था। दरवाजे बंद थे, कुफ्र लगे हुए थे, लेकिन आप भाग पड़े थे कि नहीं मेरा रब मुझे बचा लेगा। इसी तरह तवक्कुल क्या है जो मेरे और आपके नबी हजूर सल्लल्लाहु ने फरमाया। तवक्कुल क्या है जो हमें अहले बैत अलैहिस्सलाम की जो उनकी पाक जिंदगियां हैं उनमें हमें नजर आता है। तवक्कुल क्या है जो मौला हुसैन ने करबला में कर दिखाया। ठीक है, और फिर अगर तवक्कुल की आला मिसाल देखनी है तो सैयदा ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा की ज़ात पाक देख लें, और सब्र शुक्र की अगर आपने अमली नमूना देखना है तो सैयदा ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा की ज़ात देख लें कि जब आपसे पूछा गया कि हाँ बताओ तुमने करबला को कैसा पाया, तो आपने फरमाया कि मैंने फ़कत वहाँ पे रब की खूबसूरती की और कुछ नहीं देखा। मतलब वो मुकाम कि जहाँ पे सब्र करना मुश्किल था, वहाँ पे अहले बैत अलैहिस्सलाम ने शुक्र करके दिखाया कि या अल्लाह, जब भी कोई शहादत होती तो मौला हुसैन अल्लाह तेरा शुक्र कह के उसको वेलकम करते उस शहादत को। ठीक है, तो हम बस यही है इसका लुबे लुबाब महविश कि हमने अपनी ज़िंदगियों से पहले कुरान निकाला। ठीक है, अहले बैत अलैहिस्सलाम की जो पाक ज़िंदगियाँ, उनकी तरीक़ेकार उनको निकाल दिया, हुज़ूर सल्लल्लाहु का उसवा हसना उसको निकाल दिया। मैं आपको एक ताज़ी एग्जांपल दूँ, मैं जब जब उसको याद करती हूँ मेरा दिल कुड़ता है। मैं नाम भी नहीं लूँगी, जगह भी नहीं बताऊँगी, जस्ट बात करूँगी कि एक जगह बहस हो गई किस बात पे कि नमाज पे और इस बात पे ना, तो वो आगे से मुझे जो मतलब मेरे मद्दे मुकाबिल शख्स थी या था, ठीक है, मैं उसको भी नहीं कोट करूँगी, बात जाहिर ना हो जाए, तो वो मुझे कहते हैं कि जी कोई आ रहा है कोई जा रहा है, मतलब डायरेक्ट जो है नबियों के मबूस होने पे उसने हमला किया कि इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता दुनिया को। तो मैंने कहा अच्छा तो फिर नमाज वाई यू आर प्रेइंग, तो उसने कहा कि नमाज तो पढ़नी है क्योंकि कुरान में है। मैंने कहा अच्छा कुरान में तरीका निकाल के बता दो। तो उसने कहा बस, मैंने कहा कहाँ से सीखा है तरीका, मेरे माँ बाप ने बताया है। मतलब देयर इज़ नो प्रॉफिट। ओह माय गॉड। ठीक है, मतलब प्रॉफिट से कोई लेना देना नहीं है, बस माँ बाप ने। मैंने कहा माँ बाप को किसने सिखाया, उनको उनके पेरेंट्स ने सिखाया। उनके पेरेंट्स को किसने सिखाया? बस वो मतलब बहस टू बहस। ठीक है, उसके बाद नहीं, मैंने आपसे बहस नहीं करनी। ठीक है, मतलब आप तो को मुझे शिद्दत पसंद लगती हैं, ये वो, मतलब फौरन से इस बात पे आके। ठीक है, तो वो मैंने आपको कहा ना, एक तो ये इस पे तो हमले हो ही रहे हैं, और फिर देयर इज़ नो गॉड। ये अभी हमने देखा कि एक बच्चे ने इस बात पे खुदकुशी कर ली कि मैं क्यों हूँ, मेरा क्या मकसद है दुनिया में आने का। चकवाल में हुआ है, इतना ये मशहूर सोशल मीडिया पे हुआ है कि जब मेरा कोई मकसद ही नहीं है दुनिया में आने का तो मैं क्यों जिंदा रहूं। उस बच्चे ने सुसाइड कर ली। ओह माय गॉड। ठीक है, तो ये आपकी अकीदा तौहीद पे हमले हो रहे हैं। हम तो अभी सिर्फ सब्र शुक्र को रो रहे हैं। अभी हम लोग जो है वो बहुत बुरे तरीके से हमारे बच्चों के अंदर जो है वो चीज़ें इंजेक्ट की जा रही है। अपनी औलादों पे नज़र रखें, ये बार बार मैं इस चीज़ को रिपीट कर रही हूं। ये बहुत ज़रूरी है क्योंकि जिन अमाल की हम बात करें ये बचपन से या माँ की गोद बच्चे के पहले दर्ज का कहा जाता है, वहीं से ये चीज़ें सीखेंगे। अकलीम आपकी तरफ आते हैं, इन्वायरमेंट की हिफाजत यानी अपने माहौल को साफ़ सुथरा रखना, ये भी हमारे अच्छे अमाल में आता है। सफ़ाई निस्फ़ ईमान है, हमारा इस्लाम हमें कहता है। अब क्या हम अपने निस्फ़ ईमान को बचाए हुए हैं?
एग्जैक्टली नहीं बचाए हुए हैं वो आपको बहुत अच्छी तरह से नमूना मिल जाएगा पाकिस्तान के किसी भी मतलब बल्कि इस्लामाबाद की जरा सी सड़क से आप उस पार कैपिटल में आप बिल्कुल बाकी कैपिटल आप राइट लेफ्ट तो छोड़ टाउन दें, चले जाएं, हाँ। आप गौरी टाउन से थोड़ा सा एक सड़क भी नीचे ओए उतरे, आपको अंदाजा हो जाएगा कि क्या हालात वाक़यात हैं। आपको अच्छा अभी- सॉरी इकलीम, हम क्या करते हैं गाड़ी से बाहर फेंकते हैं, Exactly. हमारी गाड़ी साफ रहे, रोड तो क्या उड़ जाएगा, ये तो हो कल जाएगा। मेरा तो ओए। बिलीव मी टाइम से ये होता है कि जब मैं किसी को इस तरह फेंकते हुए देखती हूँ ना, बच्चे कहते हैं मामा कोई बात नहीं पेशेंस रखें, वो लाइक मुझे होता है कि यार पाकिस्तान डस्टबिन है, मतलब मुझे याद है ये हमारा घर है, तो बच्चों को रियलाइज कराएं कि पाकिस्तान Yes, आपका जिसे हम कहते हैं घर है, साफ इसे रखना है, साफ रखना है, ये exactly. डस्टबिन नहीं है। हाँ। तो वो मुझे आज तक उनके जो जुमला है ना, मतलब लाइक वो दिल को जाके लगा कि सीरियसली यूजुअली शायद लोग यही समझते होंगे। हाँ। अच्छा मैंने जो है मेरा कल चक्कर लगा इस्लामाबाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट, वहाँ पे जो मैंने सिचुएशन देखी टू बी वेरी ऑनेस्ट, मतलब हम अब ये हमारे पाकिस्तान का ये एयरपोर्ट था ना, represent इस्लामाबाद करना, exactly. कैपिटल का आपका एयरपोर्ट था। अब यही लोग जो इंटरनेशनल जब यानी कि दूसरे कंट्री के एयरपोर्ट पे उतरेंगे जी। सारे रूल्स फॉलो करेंगे, वहाँ पे डस्टबिन लगी है तो जाके चीज़ उसमें रखेंगे, जो बैठने की जगह वो बैठेंगे, जो वहाँ का गेटअप है वो अडॉप्ट करेंगे। लेकिन ये चूंकि पाकिस्तान है, यहाँ पे कोई रूल्स रेगुलेशन नहीं, कोई चेक एंड बैलेंस नहीं, तो वहाँ पे मैंने देखा कि कुछ बच्चे, कुछ हमारे नौजवान वो जो है बाहर से वो तशरीफ़ लाए, यानी कि कहीं बाहर गए हुए थे, रहते थे, गए हुए थे काम काज जो भी, तो वो आए थे और उनके हाथ में ये लेस के पैकेट और बॉटल थी जो खाली की, और उन्होंने डस्टबिन थोड़े ही फासले पे थी लेकिन उन्होंने वहीं पे फेंक दिया। मैंने कहा अब ये वहाँ पे जो था तो ये सारे रूल्स फॉलो कर रहे थे, जैसे ही अपने पाकिस्तान में लैंड हुआ, अपने मुल्क में लैंड हुआ तो सारे रूल्स रेगुलेशन चले गए। मैंने कहा रूल्स रेगुलेशंस को छोड़ दें, हम मुस्लिम हैं, वी आर मुस्लिम, जी जी, इस्लाम हमारा कहता है कि सफाई निस्फ ईमान है, तो इसका आधा ईमान कहाँ गया? इसका आधा ईमान तो बहुत हो गया लेकिन मैं आपको बताऊं कि आप यहाँ की बात करिए, गो कि क्रिटिकल हो जाएगा शायद ऑनलाइन जारी, लेकिन शायद किसी के दिल को छू जाए मेरी बात, स्पेशली जो काफिला सालार होते हैं वो शायद उनके दिल को बात पहुंचे। मैं करबला गई ना, तो हम कहते हैं जन्नत माँ करबला, यानी हमारी जन्नत है करबला। और लेकिन जब मैं जन्नत में गई ना, तो जो जन्नती आए हुए थे ना वहाँ सारे, उन सब ने जो हाल किया हुआ था, इसी तरह जब मैं उम्रा पे गई, हाँ, और जो हज पे गए, इतना दिल दुखा कि आप देखिए, यू आर बिलीविंग इन के ये जो सामने है ये खुदा का घर है, हरम है ये, अब इससे ज्यादा सीक्रेट तो कोई भी प्लेस नहीं है ना, नहीं हो सकती ऐसे। अब अगर उस जगह पर भी, और उसे जिसे आप जन्नत कह रहे हैं उस जगह पर भी आप इस चीज से बाज ही नहीं आ रहे कि आप सोचिए तो सही सामने कौन है, हाँ, खुदा की जात है, लाइक आप शर्म ही नहीं कर रहे कि आप वहाँ पे रैपर फेंक रहे हैं डस्टबिन समझ के उसको, लाइक बहुत बहुत पेनफुल था ये एक्सपीरियंस मेरे लिए। तो मेरे ख्याल में जो चीज़ हमें समझने की है ना, वही बात कि अगर मैं इस चीज़ को रियलाइज़ कर लूँ कि मैं हूँ कहाँ, और मैं अगर एक चीज़ को अपने ऊपर तारी कर लूँ कि मैं चाहे किसी भी जगह हूँ, चाहे मैं बेटे के रोल में हूँ, माँ के रोल में हूँ, मैं एज ए एकेडमिक हूँ, मैं एज ए टीचर हूँ, एज ए स्टूडेंट हूँ, मैं जहाँ कहीं भी हूँ मैं उस वक्त खुदा का नुमाइंदा हूँ। जैसे खुदा ने कहा कि मैं दुनिया में जो भेज रहा हूँ ये मेरा नुमाइंदा है, तो अगर मैं उस नुमाइंदे की बीइंग ए रिप्रेजेंटेटिव मैं इस चीज़ को समझ लूँ कि ये जो मैसेज मैंने देना है, मैं अपनी शख्सियत, अपने काम, अपने काज, अपने उठाने से लेकर हर अमल से रिप्रेजेंट करता हूँ कि मैं किस कम्युनिटी से हूँ, मैं मेरा खुदा कौन है, तो मैं बहिसत मुसलमान जब कोई भी काम कर रही हूँ तो वो खुदा बता रहा है कि मेरा खुदा कैसा होगा। हाँ, exactly. वो जो इतना रहीम करीम है, वो जो चाहता है कि हर तरफ खूबसूरती हो। देखिए हमें कायनात में देखिए ना, हर तरफ खूबसूरती ही फैलाई है उसने। हाँ, एक दफ़ा वो उस तरफ नज़र करें और आप पहाड़ियाँ देखें और वो खूबसूरती देखें, तो खुदा तो खूबसूरती पसंद करे, जमाल, उसने मुतलिक। तो आप देखें इस खूबसूरती को हमने बरकरार रखना है। तो ये चीज़ समझ लें कि अगर मैं उसका नुमाइंदा बनना चाहता हूँ, तरह की बेशुमार नाज़रीन हमें एग्जांपल्स मिलती हैं दीन इस्लाम की। जब आप तालीमात देखें, आप पढ़ते हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी का जब आप मुताला करें तो एग्जांपल से भरी पड़ी ये चीज़ें, लेकिन हम उस तरफ बढ़ें तो सही। मज़ीद इस पर आगे चल के बात करते हैं, ब्रेक के बाद साथ रहिए। वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं सच सवेरा। आज का हमारा टॉपिक जिस पे हम बात करें इस्लाम में अमाल सालिया की जो तरगीब दी गई है और जिस तरह से भलाई का हुक्म दिया गया है उस पर हम बात करें। मेहमान हमारे साथ मौजूद हैं। इकलीम, मुझे बताइएगा कि जहाँ पे हमने गैर मुस्लिमों का और बेशुमार अमाल का हमने ज़िक्र किया, वहीं पे अब ज़रा माशरते इंसाफ की तरफ भी हमारे नाज़रीन की तवज्जो जो है वो करवाइए कि माशरते इंसाफ ये भी एक बहुत बड़ा अमल है
اور لوگوں کا حق ادا کرنا، اس پہ یہ جو ہمارا عمل ہے دین اسلام اس بارے میں کیا کہتا ہے، اور جو موجودہ ہمارا نظام ہے انصاف کا، اس کو آپ کیسے دیکھ رہے ہیں؟ بالکل ابھی ہم نے اس وقت بات کرتے ہوئے ذکر کیا تھا جناب رسول مولا علیہ السلام کا جو مالک اشتر کو خط تھا نا، اسی کے حوالے سے بات کرتے ہوئے، تو اس میں بیسیکلی بہت کلیئرلی رولز ڈیفائن کر کے بتایا کہ ایک تو انسان، جب معاشرتی انصاف کیا ہے کہ آپ سمجھیں کہ سب پہلے بطور انسان سمجھیں کہ سب میرے لیے برابر ہیں، وہ بھی میری طرح ہی ہیں، رنگ، نسل، کاسٹ، کریڈ، یہ سب ویلیویبل نہیں ہیں۔ پھر دوسرا ہمیں جو چیز نظر آتی ہے وہ یہ کہ بحیثیت مسلمان تو پہلے یہ دونوں حقوق ہیں جو ہمیں سمجھنا پڑیں گے جب ہم معاشرتی انصاف کی بات کرتے ہیں۔ ہم اگر یہ سمجھنے لگیں کہ جیسے جو چیز دیکھیے چھوٹے چھوٹے رولز سے سمجھانے کی کوشش کی نا کہ جو چیز اپنے لیے پسند کرو وہ دوسرے کے لیے پسند کرو، تو بالکل اسی طرح جب میں چاہتا ہوں کہ جب میں اپنے کسی بھی چیز کو جو میں ڈیمانڈ کر رہا ہوں وہ مجھے فوراً ملے، تو اسی طرح جب دوسرا بھی آپ سے ڈیمانڈ کر رہا ہے تو اس کو دیکھنے کی ضرورت ہے۔ پھر معاشرتی انصاف دو طرح سے ہو سکتا ہے، باٹم اپ اپروچ یا اوپر سے نیچے کی طرف، یعنی ہمارے جو ادارے ہیں، گورننس سسٹم ہے، وہ کس طرح سے اس کو لے کے چلتا ہے، کیا آپ کی سوسائٹی، آپ کی حکومت، کیا وہ ایک ڈسکورس ایسا جنریٹ کر رہے ہیں کہ جس میں بار بار بات کر رہے ہیں کہ جی انصاف ہونا چاہیے، عوام کی حقوق کا جو ہے وہ محافظت ہونی چاہیے، یہ سب چیزیں ہونی چاہیے۔ لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ جو اصل میں ہو رہا ہے وہاں پہ یہ چیزیں بالکل نگلیکٹ ہوتی ہیں۔ ہمارا جو پولیٹیکل سسٹم ہے، ہمارا جو گورننس سسٹم ہے، ہم دیکھ رہے ہیں کہ اس میں اس چیز کی کوئی قدر و قیمت نہیں ہے۔ ابھی بات تھوڑی پولیٹیکل نہ ہو جائے لیکن ابھی مثال دیکھ لیجئے کہ ابھی جو ہمارے بچوں کے چالان ہوئے ہیں، بائکس لے کے نکلے ہوئے، آپ نے بھی ایک رول بنایا، آپ نے اس قانون کی کتنی اویئرنیس ریزنگ کی، ٹھیک ہے، ایز اے جنڈر اسٹڈیز اکیڈیمشین بھی میں یہ کہنا چاہوں گی کہ جب آپ کوئی بھی لا انفورس کرنے لگتے ہیں تو کیا آپ نے اس کی ڈسیمینیشن کی تھی؟ کیا لوکلز کو پتہ تھا، کیا میسز کو پتہ تھا کہ یہ لا بن گیا ہے، اب اس کے بعد اگر آپ رول بریک کریں گے اور آپ کے پاس ہیلمٹ نہیں ہوگا تو آپ بچوں کے چلان کریں گے۔ یہاں پہ میں ایک چیز آپ سے اختلاف کروں گی اقلیم، سوری ٹو سے، کہ دیکھیں ہم چونکہ پنڈی وال ہیں، ٹھیک ہے، ہم پنڈی سے آتے ہیں، اور جیسے ہی فیض آباد کے پاس پہنچتے ہیں نا ہم پہلے اپنا سیٹ بیلٹ لگاتے ہیں، کیوں کہ یار اسلام آباد میں انٹر ہوں گے تو ہمیں جو ہے چلان ہو جانا ہے، ٹھیک ہے۔ ہم موٹر وے پہ جیسے ہی انٹر ہوتے ہیں ہم اپنا سپیڈ کو لازمی چیک کرتے ہیں، یار اگر اس سے اوپر سپیڈ گئی تو چلان ہوگا۔ اچھا یہ سب کیوں ہے؟ یہ ہماری سیفٹی کے لیے، ہیلمٹ پہننا کیوں ہے؟ ہم کتنی روزانہ ڈیتھس دیکھتے ہیں، دل اڑتا ہے۔ اور جوان بچوں کی جب ہم یہ ایکسیڈنٹس دیکھتے ہیں نا، کیونکہ میں خود ڈرائیور ہوں، گاڑی جو ہے وہ ڈرائیو خود کرتے ہیں، تو دل اڑتا ہے ان جوان بچوں کی ڈیتھس دیکھ کے۔ میں کہتی ہوں کہ زبردست کیا ہے پنجاب گورنمنٹ نے یہ والا انیشیٹو، میرا خود 2 دفعہ چلان ہو چکا ہے، میں ون وے سے جا رہی تھی، ٹھیک ہے، میں 2 دفعہ چلان بھر چکی ہوں، اب تیسری دفعہ تیسرے دن میں جو ہے نا اب بالکل یو ٹرن لے کے آتی ہوں۔ وہ 5 میں اب دیکھیں اگر چلان نہ ہوتا تو آپ چلان نہ ہوتا تو میں نے ون وے سے جانا تھا، آگے سے کوئی بائک والا آتا۔ چلان ہوا تھا میرا ایک دفعہ ہوا ہے 2000 کا، ایک دفعہ 5000 کا۔ اچھا نہیں، اچھا اس میں بالکل آپ جو بات کہہ رہے ہیں چالان یہ ہونا چاہیے، پہلے بتا بھی چکے ہیں۔ نہیں رولز کو فالو کرنا، دیکھیں ایک چیز ہوتی ہے کہ رولز بنانا وہ بالکل ٹھیک ہے، ہماری قوم جو ہے نا ڈنڈے کے زور پہ چلتی ہے، وہ بالکل ایک یہ بھی ڈسکورس ہے نا کہ ڈنڈے کے زور پہ یہ عوام چلتی ہے، وہ بالکل ٹھیک ہے۔ لیکن جو چیز مجھے آپ لوگوں نے بھی دیکھا ہوگا سوشل میڈیا پہ کہ جیسے بچوں کے جو ینگ بچے ہیں جیسے 13 14 12 15 18 سال کے، ان کو پکڑ کے کیا ہوا تھا اور ان پہ ایف آئی آر درج کی تھی، تو ایف آئی آر درج کرنا جو ہے نا مجھے لگتا ہے دیکھیے اس پہ میں آپ کو بتاتی ہوں کہ ابھی یہ ہمارا وہ ڈیبیٹ بن گیا، 11 سال کا بچہ جب گھر سے بائک لے کے نکلا اس کی ماں کہاں پہ تھی، 12 سال کے بچے کو بائک کیوں دی گئی، 13 سال کے بچے کو بائک کیوں دیتے ہو؟ میرا خود بیٹا 12 سال کا ہے اور یار میں تو اس کو بھی بچہ کنسیڈر کرتی ہوں۔ اس پہ آپ نے جو ایف آئی آر کی بات کی نا، اس پہ میں آپ کو بتاتے چلتی ہوں کہ ابھی جو سی ایم پنجاب ہے ہماری چیف منسٹر مریم نواز صاحبہ شریف صاحبہ، انہوں نے جو اسٹوڈنٹ بچے پہ ایف آئی آر ہوئی نا تو انہوں نے اس پہ ایکشن لیا کہ اس بچے پہ ایف آئی آر نہیں کرے، اس کو یہ واپس لیں اور بچے کو گھر جانے، لیکن اس کا کریئر ایف آئی آر درج ہو جاتی تو اس پہ وہ کریئر تھا، تو یہ بچہ اچھا انیشیٹو تھا، انہوں نے ایف آئی آر سے منع کیا کہ اسٹوڈنٹس پہ جو اس طرح کے بچے ہیں ان پہ آپ نے ایف آئی آر نہیں کرنی، ہاں ان کے اب گھر سے ابا جی کو ضرور پکڑا جائے، بالکل ہونا چاہیے، بالکل صحیح ہے۔ لیکن میں مطلب جو چیز میں یہ کہنا چاہ رہی تھی نا کہ جب ہم معاشرتی انصاف کی بات کہتے ہیں وہ بالکل آپ جس پیرائے میں سوچ رہے ہیں اور بات کر رہے ہیں میں بھی اسی کی انسائٹ پر بینگ اے مدر میں اپنے بیٹے کو نہیں جانے دیتی کہیں پر بھی، وہ بالکل صحیح ہے۔ لیکن جب میں جو بات کرتی ہوں وہ یہ کہہ رہی ہوں کہ جیسے ہم کچھ بھی ایسا کرنے جا رہے ہیں اور کہنا چاہ رہے ہیں کہ اتنا اسٹرکٹ ہونے والا ہے، تو اس سے پہلے کتنی ایڈز میں نے دیکھی، مطلب
میں خود اکیڈمی میں ہوں, لاز پڑھ رہے ہیں, پڑھا رہے ہیں, لیکن ہمیں بھی نہیں پتہ چلا کہ کب یہ لا بنا اور کب, ہاں یہ پتہ ہے ہمیں, سب کو پتہ ہے کہ کتنا اسٹرکٹ یہ لاز ہیں, اور اس طرح سے کہ بچے کو نہیں پہننا چاہیے, 18 سال کا ہوگا, اور یہ سب دیکھیں ہماری سیفٹی کے لیے. پھر ہم کہتے ہیں کہ بھئی جہاں قانون ایک کے لیے اور ہے, دوسرے کے لیے اور ہے, تیسرے کے لیے اور ہے. باقی لاز بھی مطلب خیر لاز کو نکال ہی دیں, میں خیال پولیٹیکل ڈسکشن ہو رہی ہے, لیکن بات یہی ہے کہ جو معاشرتی انصاف ہے نا, آپ مانیں سب کے لیے ایکول ہے, آپ مانیں یا نہ مانیں, ہمارے ملک کا جو وہ ناپید ہو چکا ہے, ٹھیک ہے, آئی ایگری, اس چیز کو تو آپ کو ماننا ہی پڑے گا. اس میں دیکھیں یہ تب ایکول ہوگا, اس پہ مزید ہم نہیدہ سے بھی جانیں گے کہ یہ تب ایکول ہوگا نظام جب اب ایک عام جو شہری, ایک عام فرد ہے, عام عوام ہے, وہ اس پہ عمل کرے. ہم کہتے ہیں کہ بھئی میرے پاس تو ابا کی پاور ہے, یا چاچا کی پاور ہے, تایا کی پاور ہے, میں نے تو اس پہ عمل ہی نہیں کرنا. وہی بچوں کی تربیت کی بات آ جاتی ہے. پچھلے دنوں کا واقعہ ہے جو کہ یہ پاک سیکریٹریٹ کے پاس پیش آیا, جو کہ ایک کم عمر بچہ جو بڑی گاڑی پراڈو چلا رہا تھا, ڈرفٹنگ کرتے ہوئے, جو اسکوٹی پہ 2 بچیاں جا رہی تھی, ان کے ایگزیکٹلی, اینڈ آئی ہوپ کہ اب یہ دیکھیں نا, بچوں کو تربیت ہوگی, آپ ان کو چیزیں نہیں دیں گے تو وہ کیسے وہ نکلیں گے جب آپ ان کو کھلا چھوڑ دیں گے. یہاں پہ میں ایک چیز ایڈ کرنا چاہوں گی کہ وہ بچہ جو ہے نا, دیکھیں اس کے خلاف ایف آئی آر ابھی تک نہیں پتا کہ وہ بچہ کہاں گیا. وہ کہہ رہے ہیں جی کہ وہ غائب ہے, بچہ بھی غائب ہو سکتا ہے, وہ بچہ بھی ایک ہائی فائی بندے کا بیٹا ہے, ٹھیک ہے. تو وہ جو جب آپ اس طرح کی ایف آئی آر کاٹیں گے, ٹھیک ہے, تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کا نظام ایسا ہے کہ لیکن ہم امید لگا سکتے ہیں کیونکہ جس طرح سے ایک دم سے چیزیں سوشل میڈیا پہ آ جاتی ہیں نا, چھپی نہیں رہتی, سو اس وجہ سے اب یہیں پہ میں نور مقدم کیس کو لازمی کوٹ کروں گی. دیکھیں اس کو انصاف ملا, وہ ہائی لائٹ رہی نا, وہ ہائی لائٹ رہی ہے, ٹھیک ہے. تو یہ سوشل میڈیا ایک بہت بڑا ٹول ہے ہمارے پاس کہ اگر جو ہے وہ مقتدر حلقوں میں آواز نہیں اٹھ رہی تو ہم آواز اٹھا سکتے ہیں. یہ ہے کہ ہم, اور پریشر ہوتا ہے. ایگزیکٹلی, تو پھر انصاف کے جو ہے وہ ڈیفینیٹلی وہ پریشر ہوتا ہے, تو انصاف, یہ جو معاشرتی انصاف کی بات کر رہے ہیں وہ یقینی بنایا جا سکتا ہے. ایک اور چیز اب جس پہ آتے ہیں جو کہ بڑی امپورٹنٹ ہے اس وقت ہمارے معاشرے میں, اور بلکہ ہم سب کی لائف میں یہ بڑی ضروری ہے, زبان یا گفتگو کی اگر میں بات کروں, آپ کا تلفظ, الفاظ کا چناؤ, دس از ریئلی ویری امپورٹنٹ. تو یہ ہمارے جو ایک ہماری تربیت کی میں اگر بات کروں, یا ہماری ایک عمل کی بات کروں, تو اس میں اس کا جو کردار یا رول یا اہمیت ہے وہ کتنی ہے؟ اچھا, یہ تو آپ نے جو ہے نا بالکل ڈیلی روٹین والی بات کر دی کہ ہم کسی کو تھپڑ نہیں لگاتے, ہم کسی کو ڈائریکٹ گولی نہیں مار سکتے, لیکن ہم اپنے الفاظ کے ایسے خنجر چلاتے ہیں اور الفاظ کے ایسے وار ہوتے ہیں کہ اگلے کا دل چھلنی ہو جاتا ہے. اور میں سیریسلی کہہ رہی ہوں کہ بہت سے آپ کے ایسے الفاظ ہوتے ہیں جو دوسروں کو تکلیف دیتے ہیں. ٹھیک ہے, جو سن رہے ہم سب کے بشمول میرے ایسے ہی ہے, ٹھیک ہے, ہمارے الفاظ لوگوں کو تکلیف دیتے ہیں. تو خدا را اپنی زبان کے اندر نرمی لائیے. حضرت انس جو تھے, آپ کا بہت بڑا ٹائم گزرا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ. آپ فرماتے ہیں کہ معاف کیجیے گا, حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہما, آپ فرماتے ہیں کہ میں نے کبھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ماتھے پہ بل نہیں دیکھا, میں نے ہمیشہ ان کو اسمائلنگ جسچر کے ساتھ دیکھا, میں نے کبھی آپ کو غصے کی حالت میں نہیں دیکھا. وہ ایک جلال کا آ جانا وہ ایک علیحدہ چیز ہے, ٹھیک ہے, لیکن میں نے کبھی بھی آپ کو غصے میں اور چیختے چلاتے اور ایسے جیسے ہم شاؤٹ کر رہے ہوتے ہیں اور غصہ کر رہے ہوتے ہیں, کہتے ہیں میں نے اپنی پوری زندگی میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے فیس پہ ہمیشہ اسمائل دیکھی. اور جیسے وہ ایک بدھو تھا جس نے آپ کے گلے میں چادر پکڑ کے کھینچی, آپ کا یہاں پہ ریش پڑ گیا, اور آپ نے پھر بھی اس کو اسمائلنگ جسچر کے ساتھ اس کی ہر بات کو قبول کیا. ٹھیک ہے, تو یہ ہے ہماری مطلب سنت صرف جو ہے پائنچے اونچے کر لینا, مسواک مار لینا اور نماز پڑھ لینا, یہ سنت نہیں ہے. اعلیٰ اخلاق بھی جو ہے وہ سنت ہے جس کو ہمیں اپنانے کی ضرورت ہے. تو الفاظ کا چناؤ, اور اسپیشلی جو گھریلو خواتین, وہ جو ہیں بہویں, وہ جٹھانیاں, وہ دیورانیاں, وہ نندیں, وہ ساسیں جو ہمیں سن رہی ہیں, ٹھیک ہے, تو یہ جو ایک دوسرے کو ہم گھر میں خاص کر کے کرتے ہیں, تانے دینا اور باتیں سنانا, یہ گناہ ہے. اب میں نے بہت سے ایسے لوگ دیکھے ہیں, مہوش, بہت سے ایسے لوگ دیکھے ہیں جائے نماز پہ بیٹھے ہوئے ہیں, تسبیح پڑھ رہے ہیں, اور ساتھ ہی اپنے گھر کی کسی بہو بیٹی کو باتیں سنا رہے ہیں. ٹھیک ہے, تو
पूछा जाएगा, ओए होए। हर आपके अमल का पूछा आपसे जाएगा। पूछा जाएगा। ये प्लीज अपने पास नोट डाउन कर लें हाँ। कि फ़कत आपसे हुकूकुल्लाह की जो है वो बाज़गुश्त नहीं होगी, हुकूकुल इबाद, और ये मीठी ज़ुबान भी जो है ना ये भी अल्लाह पाक हर किसी को नहीं देता। नो डाउट, नो डाउट। और हमें तो लगता है कि हम तल्ख बातें करके या हाँ, अच्छा एक और चीज़, सॉरी हाँ। आपका जी, पास जी, टाइम जी। भी वो अब मेरे ख्याल जी, से जी, अब बिल्कुल है, end हो आप- गया, लेकिन मैम कहती है मैं तो है स्ट्रेट फॉरवर्ड हूँ, मैं तो फलां के मुंह पे बात कर, मैं हाँ। दिल में बात नहीं अच्छा, हम बड़े रखता। फखर से ये चीजें बोल रहे होते हैं। हाँ कि हम तो स्ट्रेट फॉरवर्ड है, मैं क्यों दिल में बात रखूं, मैं तो अगले के मुंह, यार अगले को बुरा भी तो लग सकता है, क्या पता वो कितना सेंसिटिव या बंदा अगर हो आप अंदर इतने से। स्ट्रेट फॉरवर्ड है, फिर आपके अल्फाज का चुनाव ऐसा होना चाहिए कि उसको तकलीफ ना हो, उसको हर्ट ना हो, तकलीफ उसकी ना हो। इस्लाह भी हो जाए और बिल्कुल। उसे तकलीफ ना हो। देखिए ये दिल तो वो जगह है ना जहाँ पे अल्लाह पाक की ज़ात रहती यकीनन। है, ठीक है, दिल अल्लाह का घर है, तो कोशिश करें। देखिए हम जो है ना अब बड़ी नेकियां करने की पोजीशन में नहीं है, हमारी जो अब लाइफ चल रही है ना, छोटी-छोटी हम नेकियां। बड़ी नेकियां, मतलब हाँ। अब तो हज करना भी बहुत मुश्किल हो गया है, हाँ। ठीक है, 12 से 15 लाख रुपए में हज हाय, हो रहा हाय, है, हाय, आप हज बिल्कुल। नहीं कर सकते, आप जिहाद पे नहीं जा सकते, और आप बहुत बड़ी बड़ी तो ये नेकियां नहीं छोटे-छोटे कर काम, सकते, तो बिल्कुल। खुदारा ये जो दिल दुखाने वाला अमल है ये भी ना किया करें, बिल्कुल। छोटी छोटी नेकियां किया छोटी करें। नेकियों से, यकीन ये छोटे छोटे अमाल जो है ना, ये हमारी जो मामलाती ज़िंदगी है इसको बेहतर कर सकते हैं, इसमें खुशियाँ ला सकते हैं। नाज़रीन ब्रेक ले रहे हैं, ब्रेक के बाद डिस्कशन को आगे बढ़ाते हैं साथ में। वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं सच सवेरा। आज का हमारा टॉपिक जिस पे हम बात कर रहे हैं, इस्लाम में अमाल सालिहा की जो तरगीब है उस पर डिस्कशन की जा रही है, और ये हमारे पूरे मामलाती ज़िंदगी से, रोज़मर्रा ज़िंदगी की जो चीज़ें हैं, जो रूटीन है, जो बातें, जो हम काम करते हैं उससे मुंसलिक है, उसी पे बात की जा रही है। अकलीम आपकी तरफ आते हैं। इस वक्त एक और मुआशरे का बड़ा एक खौफनाक चेहरा, पिक्चर, एक अमल जो हम करते हैं, हसद करना या ये बुग़्ज़ रखना दिल में, इस पे ज़रा बताइए कि ये इससे बचना किस हद तक ज़रूरी है। हाँ, वो रसूल खुदा का फरमान है कि जो हसद है वो इस तरह खा लेता है तमाम अमाल को जैसे आग लकड़ी को खा लेती है। हाँ, कमा ताकुल नारुल हतब, तो हतब यानी कि इतनी, जैसे वो जली हुई लकड़ी का आपको देखें आप, उसका कुछ नहीं हो सकता, फिर उस तरह से इंसान के सारे अमाल को खा लेता है। और वही कि हसद हम करते ही क्यों हैं, इसीलिए करते हैं क्योंकि हमें लगता है कि ये शख्स जो है ना, इसके पास ज़्यादा चीज़ आ गई है, पावर आ गई है, या स्टेटस आ गया है, या उसने अच्छी एजुकेशन ले ली है। अच्छा, आज के पहले होता था कि मुझे याद है जब मैं टॉप करती थी तो मम्मा मेरे सर्टिफिकेट सर्कुलेट होता था पूरी फैमिली में, जो आता था उसको सर्टिफिकेट दिखाया जाता था, फिर वो शाबाश देता था, प्यार करता था, गले लगाता था। तो ये अभी क्या है कि अगर आप किसी को दिखाते हैं तो एक लोग नेगेटिव वाइब्स आने लगती हैं आपको, कि वो कंपेटिटिवनेस आ जाती है कि भाई मेरे बच्चे ने तो नहीं किया, इन्होंने नहीं किया, वो फिर घूम फिर के बात आप तक पहुंच जाती है कि उन्होंने खुशी नहीं मनाई, वो एक सोग की कैफियत आ गई। हाँ। तो आजकल जैसे भी बहुत सा, पहले होता था हर चीज़ फेसबुक पे लगाना, फिर हमारे कुछ अजीज़ हैं जिन्होंने अपनी कहानियाँ भी बताई कि भाई उन्होंने लगाया कि वो फला जगह पे घूमने फिरने गए हैं, उसी दिन जिसने लगाई पिक्चर, अभी लगाई थी थोड़ी देर बाद बच्ची गिर गई और चोट लगी, ठीक है, उसके बाद तौबा कर ली कि भाई आज के बाद ऐसी कोई खुशी की खबर नहीं शेयर करनी। ठीक, तो ये है कि हमारे यहाँ ये जो कल्चर है ये दिन ब दिन बढ़ता चला जा रहा है, और फिर एक कंपेटिटिवनेस हमारे सोशल मीडिया ने भी पैदा की है कि भाई उसने ये किया, इसने ये किया, उसने आज ये पोस्ट लगाई है, तुमने क्या किया है। तो ये जो अपने अंदर हर वक्त एक कंपेटिटिव एटीट्यूड हमारे अंदर आता जा रहा है, और हमें लगता है कि उसके पास ज़्यादा है, मेरे पास कम है, वो इसीलिए है, जैसे हमने पहले ही बात की थी, हसद की सबसे बड़ी वजह ये होती है कि आप हमेशा अब जो है ना अपने पास जो कुछ है, नेमतें हैं, उनके कदरदान नहीं होते। और इसका सबसे अच्छा सोल्यूशन जो अहले बैत अलैहिस्सलाम ने या आयमा ने बताया है कि जब तुम्हारे अंदर हसद गालिब आने लगे तो उस वक्त खुदा की नेमतों को गिनना शुरू करो और सजदा तुलानी करो, यानी कि तकब्बुर का और हसद का, इन सब का जो अमल हमेशा तुम्हारे वजूद के अंदर हो रहा है, उसको ख़त्म करने के लिए, डिलीट करने के लिए सोचो कि जो कुछ उसको दिया है उसको भी उसने दिया है जो जस्ट है, जो रहमान है, जो आदिल है, वो अगर दे रहा है ना उसको, तो दैट पर्सन डिजर्व इट। और अगर वो तुम्हें नहीं दे रहा तो यू कैन पुट योर एफर्ट 100% जैसे। तो अगर हम आइमा की अलैहिस्सलाम के फरामीन देखें तो उसमें हसद से बचने के लिए बहुत से तरीके कार बताए गए, जैसे कहा गया मोमिन का आईना है। हाँ, यानी कि जब हम चेहरे को, अगर मतलब इस सिंबल को देखें, हम इस मिसाल को देखें, तो जब हम अपने आप को चेहरे को उसमें देखते हैं शीशे में, ठीक है, तो हम अपने बारे में अच्छा ही तसव्वुर करते हैं ना, हम हत्ता हमारे नुक्स भी नजर आ रहा ना, कोई दाना, कोई वो, तो हम कहते हैं इसको छुपा ले, इसको छुपाने के लिए फिर हम कोशिश करते हैं वो छुपाएं कैसे। तो कितनी प्यारी मिसाल है कि हम एक दूसरे के आईना है, हमें अपने ऐप को छुपाना है उस मिरर में,
اور اس کو وہ ریفلیکٹ کرنا ہے جو 100% اچھا ہے. بالکل نہیدہ، ایک اور چیز جو ڈسکس کرنا بہت زیادہ ضروری ہے، غیبت اور راز کو راز نہ رکھنا. آپ نے اب کیونکہ ہمارے یہاں نا سنانے والے بہت ہیں، اب سننے والے نہیں مل رہے. اب اگر کسی کو کوئی پرابلم ہے، کوئی تکلیف ہے، یا کسی انسان خطا کا پتہ ہے، کسی سے کوئی خطا ہو جاتی ہے، وہ غلطی ہو جاتی ہے، اس کو اس کا وہ راز پتہ چل جاتا ہے، یا کہ یہ سے یہ غلطی ہوئی ہے، تو وہ ڈھنڈورا پیٹے گا یا اس کو بلیک میلنگ پہ آ جائے گا. تو یہ جو دو چیزیں ہیں یہ بھی ہمارے معاشرے میں پائی جا رہی ہیں. اب چونکہ ہم اعمال صالحہ پہ بات کریں تو اچھے اعمال کی یہی نشانی ہے کہ آپ ایک تو غیبت نہ کرو، دوسرا یہ آپ راز کو راز رکھو. تو ان دونوں چیزوں کو ذرا بتائیں کہ اسلام میں کیسے ڈیفائن کیا ہے. غیبت، عیب جوئی، راز نہ رکھنا، یہ تو اب ایسا ہو گیا کہ ہم کہتے ہیں ہم نے جس بات کی تھی ایسے ہی ٹھیک ہے. اس کو جھوٹ بھی ایسا ہو گیا، اس کو گناہ تو ہم سمجھتے ہی نہیں. نہیں جھوٹ، غیبت، چغل خوری، ٹھیک ہے، یہ تو باتیں ہیں ہماری. اور اگر ہم کہیں نا کہ نہیں کرو، پھر ہم کیا باتیں کریں؟ ہمارے پاس پھر اور بات کرنے کے لیے کچھ بھی نہیں ہے. ٹھیک ہے، جب تک ہم غیبت نہ کریں ہمارے پاس کوئی ڈسکشن ہے نہیں. اچھا، غیبت جو دین اسلام حکم دیتا ہے نا، غیبت تو وہ ہے جو آپ کسی کے پیٹھ پیچھے اس کی وہ بات کریں جو اس کے اندر موجود ہے. ٹھیک ہے، اور کسی کے پیٹھ پیچھے اس کی وہ بات کریں جو اس کے اندر موجود نہیں ہے، وہ عیب جو یہ اس سے بھی بڑا گناہ ہے، جو کہ ہم زور و شور سے اس کو جاری و ساری رکھ رہے ہیں، سنی سنائی باتوں پہ. اور یہ سب زیادہ خواتین کے اندر ہے. اور اب تو مرد حضرات کے اندر بھی ہے، لیکن خواتین چونکہ میجورٹی پہ اگر ہم کل پہ بات کریں تو وہ یہ جو ہے امپلیمنٹ ہوتا ہے. مطلب چاہے وہ فون ہے، چاہے وہ جو ہے وہ آپ کی لائیو میٹنگ ہے، ہم نے بات دوسرے کی ہی کرنی ہے. وہ ایسی ہے، یہ ویسی ہے، ہم نے بات دوسرے کی ہی کرنی ہے، اپنی نہیں کرنی، اپنی بات نہیں کرنی. ٹھیک ہے، تو یہ بہت بڑا گناہ ہے، بہت بڑا. ایون کہ اتنا بڑا گناہ ہے کہ آپ اپنے ایک بھائی ہے آپ کا، اس کو مردہ تصور کرو اور اس کا گوشت کھا رہے ہو. اچھا، وہ راز رکھنے والی آپ بات کرتے ہیں، ہم ایک کی بات پتہ چلی دوسرے کو بتائی، کسی کو بتانا مت. کسی کو جب آپ نہیں بتا بس وہ گیا، وہ تو پھر تیر کمان سے نکلا، بات زبان سے نکلی، بس دونوں گئے. یعنی جو بات جب تک وہ آپ کے اندر ہے، آپ کے پاس ہے، تب تک وہ راز ہے. اب وہ دوسرے کے پاس جب جاتی ہے تو پھر وہ راز نہ رہا. کیونکہ آج کل جو ہے وہ یہ امانت جو ہے اس میں خیانت بہت زیادہ ہو رہی ہے کہ ایک دوسرے کی بات کو راز رکھنا. اچھا، ایک اور چیز نہیدہ اس پہ ہم ڈسکشن کرتے ہیں. ٹائم کہتے ہیں کسی کے لیے نہیں رکتا. وقت کی پابندی، وقت کی قدر کرنا یہ بہت زیادہ ضروری ہے. اور وقت کی قدر اور نظم و ضبط جیسے اعمال صالحہ میں یہ کس طرح سے مددگار ثابت ہو سکتے ہیں یہ دونوں چیزیں؟ اچھا، وقت کسی کے لیے نہیں رکتا وہ تو ظاہری سی بات ہے. ہم جناب آدم علیہ السلام کو تخلیق فرمایا گیا تو وقت رکا نہیں. ٹھیک ہے، نبی آخر الزمان علیہ السلام کا آپ کا زمانہ آ گیا، وقت رکا نہیں. اور ایک وقت کی بہت بڑی حقیقت ہے دنیا سے چلے جانا، جس سے ہم لاکھ چاہیں ہم نظریں نہیں جھٹلا سکتے. اگر اللہ کی پاک پیغمبر نبی وہ دنیا سے پردہ فرما گئے تو ہم نے بھی چلے جانا ہے. ٹھیک ہے، تو بس یہ دنیا فانی ہے، اور جو ایک ذات رہ جانے والی ہے، باقی کی ذات وہ اللہ پاک کی ذات ہے فقط. ایک حدیث کا مفہوم ہے مہوش یہاں پہ کہ جب قیامت آ جائے گی اور جناب ملک الموت کو اللہ پاک اپنے پاس بلائیں گے اور کہیں گے کہ بتاؤ اس کائنات میں کون بچا، تو وہ کہیں گے کہ اللہ پاک تیری ذات کے علاوہ کوئی بھی اب زندہ نہیں ہے. تو وہ اللہ پاک کہیں گے کہ تم ابھی زندہ ہو. تو پھر کہتے ہیں جو ملک الموت کی روح ہے نا وہ اللہ پاک خود قبض فرمائیں گے اور ایک دفعہ ملک الموت کی بھی ٹانگیں کانپیں گی. ٹھیک ہے، یہ حدیث کا مفہوم میں آپ کو سنا رہی ہوں. اور جب ملک الموت بھی جو ہے ان کی روح قبض کر لی جائے گی، اللہ پاک خود قبض فرمائیں گے اور پھر اللہ پاک فرمائیں گے کہ کہاں گئے جو زمین پہ اکڑ کے چلتے تھے، کہاں گئے وہ لوگ جو کہتے تھے کہ ہمارے بغیر یہ دنیا نہیں چل سکتی. آج دیکھو صرف میں ہوں، میں باقی ہوں، اور باقی سب ختم ہو جانے والے تھے اور سب ختم ہو گئے. اور اس کے بعد مطلب یہ ایک تو روح کانپ جاتی ہے. مطلب کیا اکڑ کے چلنا. وہ ایک آج کل پوئٹری بڑی وائرل ہوئی مٹی کا پتلا ہے، مٹی میں چلے جانا ہے، مٹی ہو جانا ہے، کس چیز کی اکڑ ہے؟ ایک نس
टस से मस और बस, बस ठीक है। और यहीं बैठे बैठे हम अब यहाँ बैठे हुए हैं, लाइव बैठे हुए हैं, यहाँ पे हमें अचानक से वो अल्लाह पाक की ज़ात चाहे तो यहीं पे हमारी रूह कब्ज़ हो सकती है। तो कुछ भी नहीं है, ये दुनिया कुछ भी नहीं है पता। ये इट्स जस्ट लाइक एक बाजार, एक फन मेला, ठीक है, एक जस्ट लाइक अ विजिटिंग प्लेस। जैसे आप कहीं पे विजिट करने जाते हो और कहते हो हम 2 दिन के लिए आए, हम 3 दिन के लिए आए, तो ये दुनिया का भी यही हिसाब किताब है। तो हमने चले जाना है, बस अपनी खुशबू छोड़ के जाएं और वो खुशबू है आपके नेक अमाल, कि लोग आपको याद रखें आपके नेक अमाल की वजह से। बिल्कुल। इकलीम आपकी तरफ आते हैं, एक और बड़ा अहम पॉइंट हमारे अमाल में, एक अच्छे अमाल में या अमल में इसका शुमार, ये जो अपनी बच्चियां हैं उनको विरासत में हक देना, गुड, लेकिन जो नहीं दिया जा रहा, अब इस्लाम को इसके साथ रिलेट करो, इस्लाम क्या कहता है ये बताएं, क्योंकि मौजूदा दौर के अंदर इमोशनल ब्लैकमेल करके बच्चियों को उनसे उनका हक ले लिया जाता है या उनको हक नहीं दिया जाता। बेसिकली जो हमारे कुरानिक प्रिंसिपल्स के मुताबिक तो लड़का है या लड़की है सब विरासत के हकदार हैं, लेकिन जब आपने जैसे कहा कि हमारे ये हक नहीं दिया जाता, उसके बहुत से रीजंस है। जैसे आप उसको बच्ची को हमारी चूँकि लड़कियां टेंडर होती हैं, प्यार मोहब्बत की ज़बान समझती हैं, तो बहुत से तरीके हैं। पहले दौर में होता था बेटे तूने तो जहेज़ ले लिया, माँ बाप बार बार रिइंफोर्स करते थे तूने जहेज़ ले लिया, तूने क्या करना है, भाइयों के काम आ जाएगी ये वो, तो वो इमोशनल होकर दे दिया करती थी। इसी तरह अभी मुख्तलिफ तरीक़ेकार हैं, जिस तरह आप इसी तरह इमोशनल भाई जो हैं खुद बहनों से लिखवा लेते हैं। हमारी इवन जो कस्टमरी लॉज जिनको फिर बाद में ख़त्म किया गया, जितने भी हैं उनमें से अक्सरियत का रीज़न यही था कि इनहेरिटेंस ना दी जाए, जैसे कुरान से शादी करने के रिवाज था, ये कल्चर्स थे, जितने भी इस तरह के कल्चर्स पाकिस्तान के अंदर, ताकि वो सारे वो विरासत घर मेरे कि उसकी शादी कुरान से होगी। मुझे याद है जब हम छोटे थे तो एक ड्रामा भी आया था इसके बारे में, जिसमें इसी तरह कुरान से शादी कर देते हैं वो। तो ये जो जितने भी ये इस तरह की पुरानी रिवायात थी ना, उनका मकसद ये था कि इस जायदाद को ना दी जाए। लेकिन हमें नजर आता है कि एक स्ट्रॉन्ग पर्सनैलिटी हमें इस्लामिक हिस्ट्री में नजर आती है, जनाब ज़ारा सलामुल्लाह अलैहा, कि बड़े आराम से जाके सबके सामने और बहुत तवील खुतबा दे के बताती है कि विरासत कितनी इंपॉर्टेंट है। पूरा कोड ऑफ इस्लाम जो है वो 1-1.5 घंटे के खुतबे में वो सारा कुछ बताती है कि ये हर एक का राइट है, ठीक है, और उसको देना चाहिए। तो हमें नज़र आता है कि अगर एक खातून जो इस मसनद पर, इस नहज पर हो और वो भी अपने राइट्स के लिए उठें, तो आपको अगर खुदा एक फैसिलिटेशन दे रहा है कि वो कहता है कि आपके हकूक़ हैं, आप इन हकूक़ का को मिलने चाहिए, तो ना सिर्फ बहन भाइयों को, रिश्तेदारों को, खानवादे को, बल्कि उस औरत को खुद भी अपने राइट्स के लिए खड़े होना चाहिए। जरूरी नहीं कि आप जाके बोलना चाहिए, नहीं, बिल्कुल ऐसे ही है। जरूरी नहीं कि आप जाके लड़ें या गुस्सा करें या आप डायरेक्ट केस कर दें। वही जबान जो वो आपसे मोहब्बत की कह रहे हैं और आपसे मनवा रहे हैं, वही जबान आप इस्तेमाल करें। उन्होंने बताया कि मेरी भी नीड्स हैं, और मेरे ख्याल में तो बार बार ये चीज़ें, जो एक चीज़ और जो हमारे उलमा भी रोल प्ले कर सकते हैं, हमारे यहाँ मसाजिद में जो अमूमी खुतबे होते हैं, 2 पार्ट्स होते हैं उसके, उन दोनों पार्ट्स में ज़्यादातर डिस्कशन होती है नमाज, रोज़ा, हज, ज़कात या अहले बैत अलैहिस्सलाम की हवाले से मोहब्बत, उनसियत। लेकिन ये जो बेसिक प्रैक्टिकल लॉज है ना, जो इस्लामिक लॉज हैं, उसके बारे में बच्चों को आगाही देना कि शादी के वक्त बच्ची का कंसेंट लेना, बच्ची की इसी तरह जो शादी के वक्त उसकी हवाले से डिस्कस करना कि उसके निकाह में शराइत के रखना, यानी कि अल्लाह ने तो आपको शराइत रखने की इजाज़त दी है, लेकिन सोसाइटी आपको मना कर रही है कि आप नहीं रख सकते। इसी तरह ये हमारी इनहेरिटेंस राइट्स हैं या बाकी भी दीगर जितने भी राइट्स हैं, इनके बारे में बार बार तज़क्कुर दिया जाए ना, तो लोगों को पता चलेगा कि कितना अहम है ये कितना। लेकिन जब इस पे बात ही नहीं होगी तो वो भी इसको लाइट लेंगे। बिल्कुल ऐसा ही है। वो इसीलिए क्योंकि जिक्र नहीं होता ना, जब आप तवातुर से एक बात का जिक्र करते रहेंगे तो आखिर किसी के दिल में तो उतरेगी ना बात। तो कोई एक तो सुधरेगा। जी, और हमारे यहाँ तो बार बार इस टॉपिक के ऊपर आप ये देखेंगे जो हमारी फेमिनिस्ट एक्टिविज्म है ना, यानी जो जेंडर वेस्टर्न वर्ल्ड का है, जो सबसे बड़ा एलिगेशन है इस्लाम के ऊपर, उसमें सबसे इम्पॉर्टेंट यही है कि औरत को एक हिस्सा मिलता है और मर्द को 2 हिस्से मिलते हैं। तो इसके ऊपर बहुत सारी डिबेट्स होती हैं। फिर वो हमारे स्कॉलर्स ने बहुत क्लियरली एक्सप्लेन की। हाँ, नहीं, वो 1% का ये कि देखो उसको बाप की तरफ से भी मिल रहा है और शौहर की तरफ से भी मिल रहा है, तो वो मतलब इक्वल हो जाता है। उसके ऊपर कोई जिम्मेदारी नहीं है घर को चलाने की या घर के वो बोझ नहीं मर्द के ऊपर है, तो इसलिए उसको बहुत ज्यादा हिस्सा दिया जा रहा है। तो वो तो फिर हमारे स्कॉलर्स ने उसको एक्सप्लेन किया ना कि भाई औरत किस
कितने चैनल से ले रही है, हत्ता वो जो खुद कमा रही है वो उसका है उस और पे वो भी भी हक उसी नहीं का ही है। अब वो मिलता है या नहीं मिलता वो एक अलग डिस्कोर्स या एक और मसाइल हैं, इश्यूज हैं, लेकिन असल में ये है कि औरत को के पास बहुत तरीकों से आ रहा है लेकिन उसको वो मिल नहीं रहा। यहाँ पर तवज्जो दिलाने की जरूरत है कि वो जो हमारे साहिबान अक्ल व फहम है सब जुड़ जाएं और इस चीज़ को इंश्योर करें कि आप बार बार वो तमाम अफराद जो आपके सामने आते हैं किसी भी जगह पर उनको बार बार बताएं कि आपने राइट्स देना। हमारे आजकल के जो बच्चे हैं, जवान हैं, वो अब देखिए सोशल मीडिया पे ट्रेंड चल रहे होते हैं, तो क्या इस तरह के ट्रेंड्स चलते हैं कि भाई इस तरह के इश्यूज पे बात हो, इस तरह की चीज़ों के ऊपर काम हो कि भाई आपने ट्रेंड सेट करना है या ट्रेंड चलाना है कि या हैशटैग मूवमेंट चलानी है कि ख़वातीन को उनके राइट्स, उनके हुकूक, ये स्पेशली जो इनहेरिटेंस के राइट है वो मिलना चाहिए। और क्यों मिलना चाहिए? देखिए एक औरत की भी नीड्स खुदा समझता था ना, क्योंकि वो आदिल खुदा है तो उसको पता है कि उसकी भी वही नीड्स हैं। जब वो अपने बच्चों के साथ रहेगी उसको भी घर चाहिए, उसको भी जगह चाहिए जिसपे वो अपना घर बनाए। जैसे हम सबका ही ख्वाब होता है कि मेरा अपना घर हो, ज़ाती घर हो, अपनी ज़मीन हो, फिर उसका वो जो जगह है उसकी यूटिलाइजेशन उसके पास हो। तो यानी खुदा कितना ऐसा खुदा है कि जो चाहता है कि हर एक उस चीज़ को एंजॉय करे, वो जो उसने इंस्टिंक्ट में हमारे रखा है ना कि हर शख्स को लगे कि मेरी चीज़, वो एहसास हर शख्स को बराबर मिले। तो वो तो ये चाह रहा है और वो इस चीज़ को इंश्योर भी करने के लिए बाकायदा लॉज तुम्हें डिफाइन करके दे रहा है। अब आगे ये है कि हम उन चीज़ों को लें और उन्हें अपनाएं, तो फिर वो अमाले हसना। जैसे हमारे यहाँ बहुत से लोग हैं जो ढेर वाला अपनी बहनों की एकड़ की ज़मीनें हड़प कर लेते हैं और फिर कहते हैं अल्लाह का दिया बहुत कुछ है, ठीक है, और आप एक लम्हे को नहीं सोचते कि वो कितने परेशान और किन सर्कमस्टांसेस में ज़िंदगी गुजार रहे हैं। तो उस वक्त अल्लाह का शुक्र अदा करते हुए सोचें भी कि वो जिसका हक आपने नहीं दिया, आज नहीं कल नहीं, कितने दिन तक आप इस दुनिया में जी लेंगे। जो आपने थोड़ी देर पहले बात की कि हमें ये अंदाज़ा नहीं हो रहा कि मुझे नहीं पता कि अगला सांस मेरा है या नहीं, इसके बावजूद मैं इस मुतवज्जे नहीं हूँ कि अगर मैंने किसी का हक दिया है तो मैं उसका हक वापस कर दूँ, चाहे वो कुछ जब भी। आपका इस्लाम उस बंदे को या उस बंदी को वो हक दे रहा है, वो राइट्स दे रहा है, तो भाई मैं हम कौन होते हैं वो उससे लेने वाले? जी ऐसे जब इस्लाम उसको ऑलरेडी दे चुका है। और फिर हमारा लॉ भी तो दे रहा है इस हवाले से। देखिए हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में और इवन जो लॉज हमारे बने हुए, मैं कभी कहती हूँ हमारा जो ऑन पेपर लॉज है ना वो तो कमाल है, इम्प्लीमेंट हो जाए इम्प्लीमेंट बिल्कुल, मतलब वो बेहतरीन बने हुए। अब वो इम्प्लीमेंट हो जाए तो बात इम्प्लीमेंटेशन की बात है ना, अमल होगा तो फिर क्या ही बात है। बिल्कुल ऐसा ही है। जब अमल नहीं होता तो फिर अच्छा, ये प्रॉब्लम विरासत की आप बात कर रही थी कि अच्छा इस पे बकायदा सर्च की गई पाकिस्तानी वुमेन्स पे, 90% औरत को पता ही नहीं है कि विरासत मेरा हक है, उसका हक ये ऑन पेपर है। ओह माय गॉड, 90% पाकिस्तानी औरत को मालूम ही नहीं है, 10% को पता है हाँ, कि विरासत भी किसी हक को कहते हैं। ये भाइयों की चीज है, तो मेके घर की विरासत है। क्योंकि नहीं था शुरू से उनके माइंड में ये चीज डाल दी जाती है ना बचपन से, तुम अपने घर चली जाओगी, हाँ ये तुम्हारा घर ही नहीं है, तुम्हारा घर दूसरा है। दूसरे घर जाते हैं वो कहते हैं ये भी तुम्हारा घर नहीं है। अब जब कफन है वो भी मैके के घर से आना। अच्छा, और ये ना देखिए जहेज इसका हुक्म नहीं है आपके इस्लाम में, लेकिन यहाँ बिल्कुल नहीं है, ये कोई सुन्नत नहीं है। ये मैं आपको लोग कहते हैं ना ये तो सुन्नत है, नो सुन्ना जहेज, विरासत सुन्नत है। ठीक है, विरासत आपको और हम बिल्कुल उल्ट कर रहे हैं, हम जहेज बहुत सा दे देंगे, ठीक है, विरासत नहीं देंगे। उस तरफ अगर विरासत औरत ले लेती है या दे दी जाती है फिर कहते हैं अब तुम्हारा मेरे घर से कोई ताल्लुक नहीं है, वो इमोशनल हाँ। इस तरह से। अच्छा, ये आपने जहेज की बात की, मेरे माइंड में वो शादियों का एक सिलसिला आया जो हम इस वक्त नमूदो नुमाइश कर रहे हैं। अब मुझे बताएं कि इस्लाम इस बारे में क्या कहता है, क्योंकि शादी ब्याह के इस खूबसूरत रिश्ते की बात करें तो बड़ी सादगी के साथ करने की जो है वो तलकीन मिली है। बचपन से सुनते आ रहे थे अपनी चादर देख के पाँव फैलाना, ठीक है। आजकल शादियों पे ये हो चुका है कि हम लोग अपनी पूरी जिंदगी की जमा पूंजी जो है ना वो हम शादियों पे जो है वो पूरी जिंदगी की जमा पूंजी जो है वो हम शादियों पे लुटा देते हैं, ऐसे, ठीक है। हम और फिर हम कर्जा भी ले लेते हैं और फिर वो कर्जा उतारने में जिंदगी गुजर जाती है। बिल्कुल, देखो अब गोल्ड कितना महंगा हो गया है, क्यों गोल्ड डालो, आर्टिफिशियल, ठीक है। और वो जो शादियों पे हम इतना खर्चा करते हैं, अपने बच्चों की जिंदगी को आसान बनाओ, उनको गाड़ी लेके दे दो, ठीक है। गाड़ी प्राडो में आ रही है, गाड़ी जो है वो ऑडी में आ रही है, तीसरे दिन दुल्हन दूल्हा बाइक पे सफर कर रही है, ठीक है। तो वो मतलब चेंज करें ना यार, ठीक है, आप खुद को चेंज करें। आसानी हमने खुद पैदा करनी है ना,
हमने वो लोगों को खुश करने के लिए, लोगों को दिखाने के लिए हमने अपनी ज़िंदगी को आज़ाद बना अच्छा, एक पंजाब गवर्नमेंट आपके चैनल के तवसुत से कि वो जो आपने वन डिश स्टार्ट किया था काफ़ी पहले, वो फिर कर दें प्लीज़, गरीब का भला हो जाए, सीरियसली। ठीक है, और वो अमीरों की नमूदो नुमाइश ख़त्म हो जाए और गरीब का भला हो अच्छा, जाए। यहाँ पे एक और चीज़ मुझे याद है कि बड़ा एक वो इनविटेशन वायरल हुआ था कि उन्होंने अपने कार्ड में ये लिखा था कि आपने सिर्फ निकाह में, यानी कि there is no lunch। हाँ, देयर इज़ नो लंच, यहाँ पे कोई खाने वाने का एहतमाम नहीं है। तो ये बड़ा अच्छी एक चीज़ थी। तो मतलब इस तरह बाकी भी कर सकते हैं। अब ये कॉन्सेप्ट इसी तरह से शुरू होगा, लेकिन अगर आप ये रखें कि भाई हमने तो जो है ना इसमें 50-60 डिशेस रखनी है जो कि खाना कम और ख़राब, उसको वेस्ट वहाँ पे ज़्यादा करना है। दूसरा, फिर जो लोग हैं वो खुश होने चाहिए, पता चलना चाहिए हमारा कितना बड़ा स्टैंडर्ड है। उसके चक्कर में हमने बैंक से लोन लेना है, उससे लोन लेना है, और वो फिर लोन उतारने में हमारी ज़िंदगी, हमारे बच्चों की ज़िंदगी ख़राब हो जाएगी। आया हम उनकी खुशी के लिए, उनकी अगली जो ज़िंदगी है वो खूबसूरत गुजरे, इस पे हम फोकस नहीं करते। बिल्कुल ऐसे ही है। हम कितना हम ये पूछते हैं कि बच्चा जो है या बच्ची अच्छा, जो ये है, भी ना प्लीज गवर्नमेंट को इनिशिएटिव इस पे लेना चाहिए, इस पे लेना चाहिए। अब मतलब इस पे डंडा वो चलना चाहिए, जैसे अभी ट्रैफिक का वो रूल्स का चला है, तो ये भी वन डिश फिर से इम्प्लीमेंट होनी चाहिए। डंडे की जुबान समझते हैं। अगली मैं आपकी तरफ आती हूँ, कितने लोग हैं जब वो बच्ची का या बच्चे का रिश्ते के लिए जाते हैं तो पेरेंट्स जो है ना वो उनसे उनकी रज़ा का पूछते हैं। फिर कितने हैं जो ये पूछते हैं कि इल्म के लिहाज से बच्चा या बच्ची जो है वो कितने इस्लामी तालीमात की बात करें, इस्लामी पॉइंट ऑफ व्यू के, इस्लाम इल्म के लिहाज से वो कितना जानती हैं। हम ये पूछते हैं ये कितने पढ़ी लिखी है, कितना कमाता है या कितनी कमाती है, या रंग कितना गोरा चिट्टा है, या चलती फिरती जो हम एक रवायती हमारी चीज़ें चल रहे हैं। हम क्यों इन पॉइंट्स पे आते हैं? बेसिकली हम समझ नहीं रहे ना कि जो इस्लाम का सिस्टम है ना, उसमें ही जो फैमिली इंस्टीट्यूशन है ना, उसकी बेसिस है प्योरिटी ऑफ हार्ट और सोल, ठीक है। जब जैसे हम अगर जनाब फातिमा तो ज़हरा तो बिल्कुल एक अलग केस है, लेकिन जब मौला अलैहिस्सलाम के लिए उनकी वफ़ात के बाद जनाब ज़हरा की, जनाब उम्मुल बनीन के लिए रिश्ते जनाब अब्बास अलमदार की वालदा जो थी, जब मौला अलैहिस्सलाम ने जनाब अकील से कहा कि मेरे लिए एक ऐसी ज़ौजा का इंतखाब करें जो ऐसे कबीले से हो जो शुजाअत में हो और जो आलिम हो, मतलब ठीक है बाईमान। अब ये क्राइटेरिया उन्होंने तो बताया हमें कि ये क्राइटेरिया होना चाहिए। हदीस में भी हमें नज़र आता है कि जब आप अच्छे रिश्ते के लिए जाएं तो आप ये देखें, और ये भी देखें कि वो कंपैटिबल हो आपकी इकोनॉमिक कंडीशंस के मुताबिक। यानी जो 4-5 मोटे मोटे जिसे कहते हैं पॉइंट्स जो रसूल खुदा ने बताए हैं, उसमें ये कि आपकी कंपैटिबिलिटी भी होनी चाहिए। आप गरीब खानदान में रहे थे, आप एक अमीर खानदान में भी जाएंगी बच्ची, तो एक दफ़ा तो उसके लिए बहुत मुश्किल होगा उस पूरे सिस्टम को समझना और मैनेज करना। अच्छा, इसी बात को मद्देनजर रखते हुए ना इसको सम अप करते हुए पैगाम भी नाज़रीन के लिए ऐड कर दें। जी, बस इसमें मैं ये कहना चाहूँगी कि जब हम ये जैसे ये अमल है हमारा या कोई भी अमल है, हम जब अमाल हसना की बात करते हैं या अमाल सौले की बात करते हैं, तो हमेशा जो कोर है अपनी ज़िंदगियों में शामिल कर लें कि इंटेंशन आपकी प्योर रहे और वो खुदा के लिए रहेगी ना, तो हर मामला खुद ब खुद सीधा होता जाएगा। फिर वो चाहे बच्चों के रिश्ते हैं, बच्चों के लिए ज़ौज का इंतखाब है, आपकी ज़िंदगी के दीगर मसाइल हैं, तालीम है, हसद है, सब कुछ खुद ब खुद करता रहता है जब हम फोकस्ड होते हैं। क्योंकि देखिए, हम कुछ भी जिस चीज़ में हम फोकस्ड होते हैं ना, हम आखिरकार उस चीज़ को पा लेते कामयाब होते हैं। बिल्कुल नहीदा, आप क्या कहना चाहेंगी? इन डिटेल तो बहुत कुछ इसमें हमने डिस्कस किया, लेकिन आखिर में कोई एडवाइस आप करना चाहें? ज़ौज वाले टॉपिक पे ये कि जब भी आप अपने बेटे के लिए बहू चूज करने जाएं या कोई लड़का अपने लिए लड़की पसंद करे, तो वो आप अपने लिए बीवी या बहू पसंद ना करें। एक लड़का अगर पसंद करे किसी लड़की को, तो तुम अपने बच्चों की माँ को सिलेक्ट करो। क्या बात है। एक उस औरत का इंतखाब करने जा रहे हो जिसकी गोद में तुम्हारी नस्ल परवान चल रही है। तो वो इस पे खैर बहुत डिटेल डिबेट है। बाकी नेक अमल, इमाल सालिहा, बहुत से हमने टॉपिक्स को यहाँ पे कवर किया। तो बस अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रज़ा के लिए, और छोटी छोटी नेकियां उनको हकीर ना जाने, और जो छोटे छोटे गुनाह हैं उनको गुनाह समझें और अपने अंदर चेंज लाएं। एक जैसी ज़िंदगी गुजारना ये जानवरों का काम है, ठीक है। हम इंसान हैं, हम अशरफुल मखलूकात हैं, तो हमारा काम है कि जिद्दत लाना, अपने अंदर चेंज लाना, और यही हमारा सबके लिए मैसेज है। थैंक यू सो मच नहीदा, आपका इक्लीम, आपका बहुत शुक्रिया, नालाइन आपका बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, डेफिनेटली आज के इस प्रोग्राम में हमने यही जाना है कि जब हम अमाल सालिहा की बात करते हैं और भलाई के छोटे छोटे जो कदम है ना, ये हमारी ज़िंदगी को यकीन जाने रोशन और बामानी बना सकते हैं। और याद रखें, जब हम नेकी की बात करते हैं तो हर अमल में बरकत होती है, और आपका हर अमल जो है वो आपको अल्लाह के
قریب لے جاتا ہے. تو آپ جیسے ہم پروگرام کے آغاز میں کہتے ہیں کہ آپ نے دن کا آغاز خوبصورت کرنا ہے, تو اپنے ہر دن کا آغاز جو ہے وہ کسی چھوٹے کام, چھوٹے عمل, چھوٹی نیکی سے کریں, اور یہ سلسلہ جب آپ کا بڑھتا جائے گا یقین جانیں آپ کی زندگی خوبصورت ہوگی, آپ کی زندگی جو ہے وہ خوشیوں سے بھر جائے گی. آج جن پوائنٹس کی ہم نے بات کی ہے, جس اطمینان کی ہے, جس خوشی کی ہمیں تلاش ہے, وہ آپ کو مل سکتی ہے. اور آخر میں یہی دعا کرتے ہیں کہ جتنی بھی آج ڈسکشن ہوئی اللہ پاک مجھے, آپ کو, ہم سب کو اس پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین الہی آمین. ہمیں اجازت دیجیے اور جانے سے پہلے ہم اختتامی کلام سنتے ہیں نالین زہرا سے. بسم اللہ کریں نالین. فاطمہ وہ ہے جن کے بیٹوں کے ناز نخرے خدا اٹھاتا ہے, کبھی سجدے طویل کروا کے سر عبادات کا جھکاتا ہے, کبھی سجدے طویل کروا کے سر عبادات کا جھکاتا ہے. فاطمہ وہ ہے جن کے بیٹوں کے ناز نخرے خدا اٹھاتا ہے, ان کی فضا کے ہاتھ کا کھانا عرش والا بھی کوئی کھاتا ہے, ان کی فضا کے ہاتھ کا کھانا عرش والا بھی کوئی کھاتا ہے. فاطمہ وہ ہے جن کے بیٹوں کے ناز نخرے خدا اٹھاتا ہے, کبھی سجدے طویل کروا کے سر عبادات کا جھکا